अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं हमारे नावल की जानिब। तकरीबन 5 मिनट के बाद वो रूम का दरवाज़ा नॉक किए अंदर दाखिल हुआ, जहाँ मोहतरमा इसे सोफ़े पर बैठी हाथ मसल रही थी। तबरेज़ ने गहरी सांस भरी और आगे बढ़ा। इसके करीब पहुँचते ही वो इसका हाथ थामे सहारे से उठी थी। चलें? तबरेज़ ने घूर कर इसे देखा था, जो एक टांग लड़खड़ा कर इसका बाजू थामे खुद ही चलने को तैयार खड़ी थी। तासुफ से सर झटकते वो हंकारा भरते अगले हिला में इसे कमर से थामे अपने नज़दीक करते बाहों में भर गया था। महा ने पूरी आंखें फैलाई इसे हैरत से देखा था, जिसका फ़िलहाल मुकाबिल ने नोटिस नहीं लिया था। वो इसे यूं ही उठाए रूम में दाखिल हुआ था। नरमी से बेड पर मुंतकिल करते वो जैसे पलटने लगा, इसका बाजू महा ने तेज़ी से दबोचा था। वो रुक गया था, गर्दन मोड़े अपने बाजू पर मौजूद इसके हाथों को देखा था। अब की बार इसके चेहरे पर सख्ती तेज़ी से उमड़ी थी, जिसे देखकर महा ने थूक निगला, मगर इसका बाजू नहीं छोड़ा था। तबरेज़, प्लीज़ मुझे एक बार माफ़ कर दें। प्लीज़, आपकी नाराज़गी मुझे बहुत हर्ट करती है। मैं आपका ये रूप सहन नहीं कर पा रही। नमकीन पानी से लबरेज़ नैन कटोरों से इसे देखती वो फिर से इल्तिजा करने लगी। तबरेज़ यकटुक इसे देखते एक घुटना बेड पर रखे इसके करीब बैठा था। मैंने गलत किया, मुझे आपको सब सच बता देना चाहिए था। मैंने भी अपना बच्चा खोया है तबरेज़, मेरे लिए भी ये बहुत तकलीफ़ है दे है। मुझे आपका साथ चाहिए इस वक्त, प्लीज़ मुझे तन्हा मत करें। आंसू आंखों से बहते अब इसके रुखसार पर बह निकले थे, और तबरेज़ शहराजी को यही आंसू तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देते थे। तुमने सिर्फ अपने बच्चे को खोया है महा, मगर मैंने अपना मान, अपना गुरूर और अपना हमसफ़र सब कुछ खो दिया है। जानती हो, जब इस डॉक्टर ने मुझे ये सब बताया तो मुझे कई लम्हे यकीन नहीं आया। आता भी कैसे? मैं तो सांस तक तुम्हारे सांसों में भरता रहा हूँ। कैसे सोच लेता कि जिस लड़की को मैं अपना मान, अपना गुरूर समझता रहा, वो मुझसे इतना बड़ा सच छुपाएगी? नहीं तबरेज़, महा ने सर नफ़ी में हिलाया था। वो मुसलसल रो रही थी। जब ही इसका चेहरा तबरेज़ ने अपने हाथों में भरा था। तुम माँ हो, शायद ये कुर्बानी देना तुम्हारे लिए आसान था, मगर मेरा क्या? जानती हो, 9 माह मैंने एक एक ख्वाब तिनका तिनका करके सींचे थे, और जब मुझे इल्म हुआ कि वो ख्वाब तो महज एक सैराब है, जिसकी हकीकत में मैं या तो तुम्हें खो देता या अपने बच्चे को, ये बोझ मुझ पर ऐसा गिरा कि वो बीवी का आशिक मर्द एक ही झटके में मर गया। वो बाप इसी वक्त दम तोड़ गया था महा, जब इसने अपने हाथों से अपनी नन्ही परी को दफनाया था। अब मेरी सिर्फ एक बेजान मूरत हूँ। अब मैं सिर्फ एक बेजान मूरत हूँ, जिसमें सांसें तो हैं मगर कोई जज्बा नहीं, कोई एहसासात नहीं। इसकी आंखें शिद्दत जब से लहू झलका रही थी। अगर वो आज इतने दिनों के बाद बोला था तो सिर्फ महा के आंसू देखकर, वरना तो वह अपने आप को यूं किसी से बांटना कभी पसंद ना करता। नहीं, आप मेरे तबरेज़ से, मैं जानती हूँ आप बस खफा हैं मुझसे। महा ने जैसे इसे नहीं खुद को यकीन दिलाया था, क्योंकि तबरेज़ ने अल्फाज तो इसे अंदर तक तोड़ चुके थे। ये तो महज खुद को देने का एक दिलासा था। हाँ, मैं तुम्हारा तबरेज़ हूँ, मगर मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है। साथ रहना चाहो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर डाइवोर्स लेना चाहती हो तो भी मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा, क्योंकि ये रिश्ता अब ऐसे मुकाम पर है जहाँ से आगे का सफ़र ना तो मैं तय कर सकता हूँ और ना ही तुम। वो एक ही लम्हे में इसे बेजान करता, इसके गालों पर मोती की लड़ियों की तरह बहने आंसू साफ करता वहाँ से उठा था। महा जर्द पड़ती रंगत से बेजान सी मूरत बने वहीं बैठी थी, जहाँ तबरेज़ शराजी इसे छोड़ गया था। ओहो, व्हाट इज़ दिस सो ब्यूटीफुल! अनाया को रूम में भेजकर वो लॉन की सिमत पड़ा। जब इसके कानों में हुरैन के अल्फाज गूंजे थे, वो चौंका। मोबाइल फ़ोन दरबारा से जेब में रखते वो आगे की सिमत पड़ा, तो दूर से ही गुलाबी फ्रॉक में मलबूस हुरैन के करीब खड़ी एमी की पुश पर नज़र पड़ी। वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर मशरक़ी सरापे में थी। दुपट्टा भी सलीक़े से हिजाब के अंदाज में लपेटा हुआ था, और पाँव में फ्लैट चप्पल थी। तजस्सुस इस कदर था कि वो बेख्याली की कैफियत में आगे बढ़ता गया था। सियाह आंखों में अजीब सी उलझन थी। भाई भाभी तो बहुत ज़्यादा प्यारी है, बिल्कुल अंबर जैसी। हुरैन शाह के इन चंद अल्फाज पर वो चौंक कर जैसे होश की दुनिया में लौटा था। एमी के चेहरे पर उलझन सी वाज़ेह हुई थी। इसने गर्दन जरा सी मोड़े अब अपने करीब खड़े हुए अनिल को देखा था, जिसकी निगाहें जैसे ही इसके चेहरे पर पड़ी, इसे ऐसा महसूस हुआ जैसा सांस ना आना रुक सी गई हूँ। इन शहद रंग आँखों में लगी
काजल की हल्की सी लकीर इसे कई बरस पीछे ले गई थी। वही चेहरा, वही रंगत, वही आंखें, वही लम्स और वही हुस्न। वो कैसे इसे पहचान नहीं पाया था। अनिल अलवी आज बरसों बाद पत्थर की मूरत सा बना अपने सामने खड़े अपने बचपन के इश्क को सरापाए हुस्न अपने सामने देख सांस लेना भूल गया था। वो जो इसके बनने की खबर पर भी नहीं रोया था, इसकी जब्त की चिंगारियों से फूटती सियाह आंखें लम्हों में नम हुई थी। पूरे वजूद पर लर्जा सा तारी हुआ था। इसे याद था इसका वो आखिरी अक्स। ऐसे ही तो वो हिजाब के हाले में इसके पास आई थी। वो आखिरी मुलाकात जिसे वो इतने सालों के बाद भी एक ज़रा बराबर भी नहीं भूल पाया था। अंबर, वो अटक अटक कर बोला था, मगर सामने खड़ी एमी ने चौंक कर इसे देखा था। तुम ठीक नहीं लग रहे अनिल, व्हाट हैपेंड? इसकी रंगत लम्हों में सुर्ख पड़ गई थी। एमी मुतफकराना से अंदाज में पूछती इसकी तरफ बढ़ी थी जब अगले ही लम्हे वो हवास को थे इसके कंधे पर गिरा। अनिल! एमी खौफजदा सी चीख उठी थी। यह सब कुछ इस कदर अचानक हुआ था कि हुरैन शाह के करीब बैठी ऐना और अलाया ने भी मुड़ते एमी को देखा था, जिसके अंधे कंधे से लगे अनिल को देखकर वो सभी चीख कर जगह से उठी थी। परेशान क्यों हो रहे हो? घर में कोई भी नहीं। तुम इतना डरो मत, मैं हूं ना तो साथ। बाइक से उतरते आलिहान ने इसे बाहों में भरा और गेट के नज़दीक रुकता वो बंद दरवाजे को बेतासुर निगाहों से घूर रहा था जब अनायत इसकी डरने का अंदाज़ा लगाते इसके कंधे को नरमी से थपकते इसे हौसला देने लगी। इसकी अजीब सी मुतक पर आलिहान शाह की नीली आंखों में संजीदगी सिमटी थी। दाहिनी आबरू उचकाते इसने गोद में मौजूद इस आफत को ऐसे घूरा था जैसे कह रहा हो, सीरियसली? चलो शाबाश, दरवाज़ा खोलो, गार्ड को मैं देख लूँगी। वो ऊँग लेती फिर से इसके कंधे पर सर टिकाए बोली थी, इडियट। आलिहान ने तासुफ से गहरी सांस भरते अनायत को नए मगर पहले जैसे ही एक लकब से नवाजा था। वो गेट से जाने की गलती कभी नहीं कर सकता था, इसीलिए इसने बैरूनी गेट का रास्ता चुना था। जैकेट से तब कीज निकालते इसने गेट से बाहर लगा ताला खोला था और अब एक निगाह आंखें मूंदे लेटी अनायत पर डाली थी और बाहरी कदमों समेत वो आगे बढ़ा। बैक डोर से आगे बढ़ते ही वो इसी रास्ते से अंदर दाखिल हुआ था जहाँ से वो पहले भी आया था। अनायत के रूम में दाखिल होते ही इसने एक तंबी निगाह पूरे कमरे पर दौड़ाई थी। पूरा घर तारीकी में डूबा हुआ था। अलिहान ने आहिस्ता से इसे बिस्तर पर लिटाया और ख़ुद खिड़की की सिमत बढ़ा था। वो जो सोच रहा था कि वो अनायत सो चुकी है। खटके की आवाज़ पर वो चौंक कर पड़ा था तो वो रूम के दरमियान में खड़ी दोनों बाहें फैलाए झूल रही थी। अनायत, आराम से बैठ क्यों नहीं जाती तुम? वो गुस्से से दांत पीसते इसके करीब पहुंचता और गुस्से से इसकी कलाई जकड़ते वो सख्त लहजे में बोला, बहुत बदतमीज़ हो तुम। आई हेट यू आलिहान, तुम हमेशा मुझे डांटते हो। वो इसके गुस्से पर आंखें मुँह आंसू लिए अब गुस्से से इसके सीने पर अपने नाजुक हाथ के मुक्के चढ़ने लगी थी। आलिहान ने आंखें मीचते अपने अंदर के हैवान को सुलाया था, ये नाज बर्दारियाँ मेरे सामने मत करो। आई हेट यू टू डार्लिंग, नाउ गो एंड स्लीप। अनायत का सर्द पड़ता गाल थपकते वो नफरत भरे अंदाज में फंकारा था, मेरे कपड़े भीगे हैं, मुझे ठंड लग रही है और तुम कह रहे हो गो एंड स्लीप। वो मुंह टेढ़ा करती इसके सामने दीदा दिलेरे से इसकी नकल उतारने बोली थी और ये आलियान शाह के लिए किसी शौक से कम तो हरगिज़ नहीं था। अनायत काज़मी इसी के सामने इसी की नकल उतार रही थी। यह अब कुछ ज़्यादा हो रहा था। अपने घने बालों में हाथ चलाती वो अपने पूरे समीत झुका था और सख्ती से खुद से चंद कदम दूर खड़ी अनायत की कमर के गिर्द हाथ फैलाए इसे झटके से खींचते अपने करीब किया था। जानती भी हो क्या कह रही हो तुम? इसका अंजाम क्या हो सकता है? इसकी थोड़ी को अपने अंगूठों और उंगली के बीच दबोचते वो इसकी सफ़ेद बढ़ते चेहरे पर अपनी गर्म सांसें फूंकता गंभीर लहजे में इस्तफसार करने लगा, तो मैं कोई डरती हूँ तुमसे, लंबे बाले वाले रींच? अनायत ने छोटी सी नाक फुलाए सन तनफुर से झटकते कहा था और ये झटका आलियान शाह के लिए पहले वाले से भी ज़्यादा बड़ा था। तुमने मुझे मुझे आलियान शाह को रींच कहा? वो अब अपने सीने पर उंगली रखते नीली आंखें फैलाए तासीफ चाह रहा था तस्दीक चाह रहा था। हाँ तो और क्या, तुम्हें नहीं पता? मैं तो बचपन से ही कहती हूँ तुम्हें। अनायत ने आंखें बंद करते सर इसके सीने पर टिकाते इसे अंदर की बात से आगाह किया था, जिसके बाद आलिहान शाह के तने नकोश ढीले पड़े थे। तो मतलब मैं ठीक था मिसेस, तुम वाकई में बहुत पहुँची हुई चीज़ हो। आलिहान ने झुकते इसके कान में
पुरस्कारियत भरी बातें सरगोशी की थी। बातें मत करो, मेरे कपड़े भीग चुके हैं और तुम बस बातें करे मेरा दिमाग भटका रहे हो ताकि मैं चेंज ना करूं और बीमार पड़ जाऊं। मैं जानती हूं तुम्हारी गंदी नीयत। वो इस्तेहाक से इसके सीने पर सर टिकाए, दूसरा हाथ इसके गर्दन के गिर्द फैलाए, मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई तो ना चाहते हुए भी आलिहान शाह के चेहरे पर दिल फरेब सी मुस्कुराहट फैली। इसने नरमी से इसे सीने से लगाए ज़मीन से ऊंचा कर दिया। मेरी नीयत से अभी अच्छे से वाकिफ़ ही कहाँ हुई है आप मिसेस आलिहान शाह। जिस दिन वाकिफ़ हुई तो बहुत पछताएंगी आप डार्लिंग। वो वार्डरोब की सिमत बढ़ता इसके कानों में रस घोल रहा था। अनायत खामोशी से इसके सीने से लगी अब उंगली से इसके सीने पर लकीरें खींच रही थी। एक बात बताओ, वो काफ़ी देर बाद बोली थी और आलिहान शाह इसका ड्रेस सेलेक्ट करते चौंका था। अब इसे अनायत का बोलना बुरा नहीं लग रहा था, बल्कि वो चाहता था कि वो बोले। वो सुनना चाहता था कि आखिर वो क्या सोचती है इसके बारे में। आलिहान ने कपड़े चेक करते हंकारा भरा था। कितनी लड़कियां रहती हैं तुम्हारे दिल में? आलिहान चौंका था, माथे पर बल डाले वो उसके बालों को देखने लगा। कोई 100-200 हुई, काफ़ी सोच विचार करके कहा गया था। आह, इतनी ज़्यादा? कौन कौन से खाने में रखी हैं? इतनी ज़्यादा लड़कियां कैसे रहती हैं भला? वो और मैं कौन से खाने में हूँ? वो इसके सीने पर उंगली गोल गोल घुमाते पूछ रही थी। आलिहान ने एक ड्रेस खींच कर निकाला था मगर इसका जवाब नहीं दिया था। मैं बताती हूँ मैं कहाँ हूँ। मैं इस खाने में हूँ, सबसे ऊपर। अपनी स्याह झील सी बड़ी बड़ी आंखें फैलाए वो इश्तियाक से गोया हुई तो आलिहान ने घूर कर इसे देखा था। अच्छा, तुम्हें कैसे पता कि तुम यहाँ हो? वो अपने दिमाग पर इसकी उंगली देखकर चौंक कर पूछने लगा था। क्योंकि तुम्हें सिर्फ मुझ पर गुस्सा आता है। जब कभी तुम्हें गुस्सा आए तो भाग कर मेरे पास आ जाते हो और फिर गुस्से से कहते हो अनायत अनायत। वो आलियान की नकल करती अब भारी आवाज़ में इसे बताने लगी कि वो कैसे बात करता है। आलियान ने तासुब से सर को नफ़ी में झटका था। बाकी बातें बाद में, पहले चेंज करो। वो इसे बेड पर बिठाते ड्रेस इसके हाथ में थमाए रूम में बाहर निकल गया था। डॉक्टर, क्या हुआ? आप इतनी टेंस क्यों हैं? डॉक्टर सिद्रा के इमरजेंसी बुलाने पर वो सीधा हॉस्पिटल आया था। डॉक्टर सिद्रा एना की गायनकोलॉजिस्ट थी, जिससे प्रेगनेंसी के बाद से ही वो ट्रीटमेंट ले रही हैं। डॉक्टर ने गहरी सांस भरते अपने सामने पड़ी एना की फाइल बंद करते अपने सामने बैठे वैयाम को देखा था। मिस्टर काज़मी, आप जानते हैं इनका केस कितना कॉम्प्लिकेटेड है। हमें एक एक स्टेप बहुत एहतियात से उठाना पड़ रहा है। डॉक्टर ने बात का आगाज़ किया, जिस पर वियाम चौंका था। डॉक्टर, आप सीधे से बताएं क्या हुआ है? आप इतना घुमा फिरा कर क्यों बात कर रही हैं? वयाम ने नकोश तन चुके थे, आंखों में हैरत के साथ साथ कई सवाल भी थे। मुझे शक था मिस्टर काज़मी कि आपकी वाइफ को एक नहीं बल्कि 2 बेबीज़ होने वाले हैं, मगर अब मेरा शक यकीन में बदल गया है। क्या आप सच कह रही हैं डॉक्टर? वयाम को लगा जैसे खुशी के मारे वो 7वें आसमान पर उड़ रहा हो। कुर्सी से उठते वो हैरत वो मुसर्रत के मिले जुले तासरात से धड़कते दिल से डॉक्टर को देख इस्तफसार करने लगा। जी हाँ, ये सच है, मगर डॉक्टर ने बात काटी थी, जिस पर वो परेशान हुआ था। मगर क्या डॉक्टर? ठीक से कहें, क्या कहना चाहती हैं आप? वयाम के चेहरे पर फिक्र के तासुरात थे। आप बैठे, मैं बताती हूँ आपको सब कुछ। डॉक्टर ने इसे बैठने का कहा। वो फिक्रमंदी से खामोशी से कुर्सी पर दरवाज़ा बैठ गया था। आपकी वाइफ को अल्लाह ने इतने सालों बाद इस नेमत से नवाजा है, मगर इनकी जिस्मानी कैफियत और टिपिकल कंडीशन की वजह से एक बच्चे की ब्रेथ में हद बेहद सुस्त है। मुझे डर है कि हम आपके एक बच्चे को नहीं बचा पाएंगे। ये आप कैसे बातें कर रही हैं डॉक्टर? अगर आप इलाज नहीं कर सकती तो साफ साफ बताएं। अभी महज 4 माह हुए हैं मेरी वाइफ की प्रेगनेंसी को, और आप कह रही हैं कि आप मेरे बेबी को बचा नहीं सकती। वो गुर्राया था, हसीन चेहरा लम्हों में सुर्ख पड़ गया था। मिस्टर काज़मी, ये सब कुछ आपको इसीलिए बता रही हूँ मैं ताकि आप जहनी तौर पर इस सूरत हाल के लिए तैयार रहें। और मेरा मशवरा यही होगा कि आप 2 बेबीज़ वाली बात घर में किसी से मत करें, ख़ास तौर पर अपनी वाइफ से, क्योंकि अगर पैदाइश के वक्त खुदा न खास्ता एक बच्चा ना बच सका तो बहुत सी मुश्किलात उठानी पड़ सकती हैं आपको, आपकी वाइफ को लेकर। डॉक्टर जानती थी इसे कैसे इमोशनल कंट्रोल करना है। अब भी वो प्लानिंग के मुताबिक इसे बहुत अच्छे से अपने जाल में फंसा चुकी थी। मुझे यकीन नहीं आप पर। मेरी वाइफ की रिपोर्ट्स दे मुझे। मैं वर्ल्ड के बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर से
कंसल्ट करूँगा। ये ले फ़ाइल, आप जिसे मर्ज़ी से कंसल्ट करें मिस्टर काज़मी, मगर जवाब यही मिलेगा। डॉक्टर का इत्मीनान काबिल-ए-दीद था। होता भी क्यों ना, आखिर को रिपोर्ट ही इतनी वेल्ड और सोच समझ के बनाई गई थी। वहीं वो रिपोर्ट्स लिए मुर्दा कदमों से बाहर निकला था। हाल अनाया वो रूम की तरफ बढ़ा, मगर कमरा अंदर से लॉक्ड था। अनिल के बताने पर कि अनाया इससे बात करना चाहती है, वो अंदर आया था, मगर यहाँ मोहतरमा दरवाज़ा बंद किए अंदर बैठी हुई थी। अबीर की शहद रंग आंखों में संजीदगी उमड़ी थी। लब भीजे वो मुश्किल से खड़ा था। इसने फिर से नॉक किया था तो दरवाज़ा अंदर से खुल गया था। सॉरी, मैं वॉशरूम में थी, बोलो क्या काम है, वो इतरा कर कहती रास्ता छोड़ गई थी। अबीर की गहरी निगाहें इसकी आंखों पर मौजूद इन भीगे बालों पर थी। ये कैसे अजीब किस्म के बाल हैं तुम्हारी आंखों के ऊपर। हैरत व नागवारी से अपने करीब खड़ी इस छोटी सी लड़की की बड़ी बड़ी भूरी आंखों के ऊपर घनी पलकों को देखा। वो अजीब से लहजे में गोया हुआ था। व्हाट यू मीन? अजीब किस्म के? अबीर की सोच के मुताबिक इसकी बात पर सामने खड़ी अनाया को मिर्चल सी लगी थी। वो खामोशी से गुस्से भरी निगाहों से इसे ऊंचे लंबे शख्स को घूरती सर तपे सुलग कर गोया हुई थी। अजीब इसलिए क्योंकि लड़कियों की पलकें खमदार मुड़ी हुई होती हैं और तुम, वो खांसे जताने वाले अंदाज में लबों पर दिल जलाती मुस्कुराहट सिमटे बोला था, और तुम्हारे पलकें तो बिना टिकट के ही रुखसारों पर घास की तरह फैल रही हैं। वो जो मिलता है जिसे लड़कियां लगाती हैं बालों को मोड़ने के लिए, वो खासा जनाना से अंदाज में इसके सुर्ख चेहरे को देखता रूह तक सरशारी से होते अपने बाएं हाथ के इशारे से मस्कारे का बताते सख्त जहर लगा था। तुम्हें बड़ा पता है वो जो लड़कियां लगाती है, वो जो बाल मोड़ने वाला। अनाया का रोम रोम सुलग गया था। यूनिवर्सिटी की सबसे हसीन माने जाने वाली लड़की को वो ऐसे बदसूरत साबित करने की गंदी सी कोशिश करता बिल्कुल जहर लगा था। क्या करें, जब ऐसी बदसूरत बीवी मिलने वाली हो फिर तो इंसान को ऐसी मसनूई चीज़ों का इल्म रहना ही पड़ता है। दोनों हाथ पैंट की पॉकेट में डाले कंधे उचकाते कहता वो अनाया को शिद्दत जब से मुठ्ठियाँ बीचने पर मजबूर कर गया। बिल्कुल गलत कहा था तुम्हारे भाई ने कि अबीर अलवी बदल गया है। तुम, वो शहादत की उंगली बड़ी जुर्रत से इसके सीने के बीच में रखती इंतहाई गुस्से से गोया हुई। तुम कल भी ड्राइकोला थे और आज भी वही हो। तुम्हारे फितरत कभी बदल नहीं सकती। और हाँ, तुम क्या मुझे रिजेक्ट करोगे? अनाया काज़मी तुम्हें 10 में से सफ़र मार्क्स देकर फेल करती है, वो नाक से मक्खी उड़ाने वाले लहजे में कहती, गोया इसके तन बदन में आग के जलते भांबड़ लगा गई थी। बाहर मौजूद इनके बड़े इनकी शादी की डेट फाइनल कर रहे थे। इस बात से नवाकिफ के अंदर मौजूद वो दोनों किस जंग अजीम में मशगूल थे। तो मुझे डॉक्टर अबीर अलवी को रिजेक्ट कर रही हूँ। वो शाहाना पर्सनालिटी रखने वाला शहजादा मर्द इसके दिए रिमार्क्स पर शौक सा गुस्से से सुर्ख पीला हुए अपने लफ्ज़ों पर जोर देता जैसे यकीन दहानी चाह रहा था। कॉलेज लाइफ से लेकर इस करियर में कदम रखने तक और भी अभी भी एक लाइन थी कई लड़कियों की एक लाइन थी जो इसे देखकर दिल थाम जाती थी, जिसकी एक निगाह पर लड़कियां वारी जाती थी। और यहाँ वो 2 फीट की टिड्डी इसे बुरी तरह से रिजेक्ट कर रही थी। क्या सुनाई कम देता है मिस्टर परफेक्ट लंबू तर गोला को? वो इतरा कर कहती मिरर के सामने हुई। इसके लिए एक नया नाम तजवीज़ किए वो अब अपने बाल संवारने लगी। अगर इतनी ही तकलीफ़ है तो कहीं क्यों नहीं देती सबसे कि नहीं करनी ये शादी। बिलाखिर बिल्ली थैले से बाहर निकली थी। अबीर अलवी ने वो कलमात अदा कर ही दिए थे जिसका इसे अंदाज़ा था कि मोहतरमा यही सब कहने को इसे बुला रही थी। अनाया ने आईने में अपने पीछे उभरते इसके अक्स को देखा था। वो वाकई में जानलेवा पर्सनालिटी का मालिक था। अगर वो अबीर अलवी ना होता तो अनाया काज़मी एक बार ज़रूर अपना दिल हार देती। अनाया जानती थी वो जानबूझकर इसे गुस्सा दिला रहा था ताकि वो सब के सामने साबित कर सके कि अनाया रुखसती नहीं चाहती। अगर इतनी ही तकलीफ़ है तो ख़ुद करो ना इनकार। मैं कोई बच्ची नहीं जो तुम्हारी बातों में आ जाऊं। वैसे भी मेरे पास बहुत से ऑप्शंस हैं। तुमसे शादी से बेहतर है कि मैं अपने किसी बॉयफ्रेंड आह वो अभी बात मुकम्मल करती कि पीछे खड़े अबीर ने इसे झटके से बाजू से दबोचते रुख अपनी सीमित किया। इस अचानक अफ्तार पर अनाया की चीख बेसाख्ता थी। हैरत से आंखें फाड़े वो इस वहशी सफाक इंसान को देखने लगी जिसका चेहरा इंतहाई का सुर्ख था जबकि इसकी आंखें बिल्कुल सर्द थी।
عنایت جھرجھری سی لیتے اپنا بازو چھڑوانے لگی، مگر مقابل کی گرفت جارحانہ تھی۔ اس سے پہلے کہ گدی سے کھینچ کر اس 2 فٹ کی زبان کو تمہارے ہاتھ میں تھما دوں، اسے لگام دینا سیکھ لو۔ تم ملکیت ہو میری، عبیر علوی کی بیوی۔ اگر آئندہ کسی غیر مرد کا نام بھی لیا تو باخدا تعمر کسی کا نام لینے کے قابل نہیں رہو گی۔ اس کی نازک وجود کو جھنجھوڑتے ہوئے کہتا وہ اس کے چہرے پر جھکا جنون خیزی سے گویا ہوا تو اس کے لہجے کے جنون اور اپنے چہرے پر اس کی سلگا دینے والی گرم سانسوں کی تویج سے وہ سانس روک کے نگاہیں چرا گئی تھی۔ 2 منٹ میں بال بناؤ اور نیچے آؤ، اب تو رخصتی ہو کر رہے گی ہر حال میں۔ اس کے چہرے پر اپنی گرم سانسیں پھونکتا وہ پراسرار سے گہرے لہجے میں گویا ہوا۔ جب باہر سے آتی چیخوں پر وہ دونوں چونکتے اور ایک ساتھ ہی وہ بھاگ کر باہر پہنچے تھے، جہاں انیل علوی کا بے ہوش وجود اس کے ڈیڈ کی گود میں پڑا تھا۔ عبیر نے سن پڑتے وجود سے اس منظر کو دیکھا تھا، سانس جیسے رک سا گیا تھا، اسے لگا جیسے کسی نے اس کا کلیجہ نکال مٹھی میں دبوچ لیا ہو۔ انیل، وہ پاگل کی طرح چلاتا اس سمت بھاگا تھا۔ ڈیول، وہ اندر ہے۔ اس کے کانوں میں یہ الفاظ روح میں نئی جان کی طرح پھونکے گئے تھے، جیسے بری آنکھوں میں امڑتا جنون اس قدر جان لیوا تھا کہ اس کے جذبات کی دہکتی آگ نے اسے لمحوں میں گھائل کر دیا تھا۔ وہ بنا کسی کا انتظار کیے بنا رکے اگلے ہی لمحے جیٹ سے نکلا تھا۔ بری آنکھوں میں جنون سے لبریز چمک سمیٹے وہ اپنے بھاری قدموں سمیت اس عالیشان محل نما گھر کی سمت بڑھ رہا تھا، جس کی جانب پڑتا اس کا ہر ایک قدم اسے اپنی حور، اپنی زندگی، اپنی جنون کے قریب لے جا رہا تھا۔ چند ہی لمحوں میں وہ دروازے کے سامنے تھا۔ اس کے گارڈ نے اس کی راہ میں حائل ہوتے اس گیٹ کو کھول دیا۔ اس گیٹ کو گولیوں سے بھون ڈالا تھا، ان میں سے 2 بڑی مہارت سے ان اونچی دیواروں کو پھلانگ کر اس گیٹ کو کھولا تھا۔ لان میں بیٹھی حورین کے چہرے پر ان آوازوں کو سن کر خوف و دہشت پھیلا تھا۔ ماں، ڈیڈا، حورین اور ہرمین شاہ کو چھوڑ کر باقی سب انیل کے ساتھ ہاسپٹل گئے ہوئے تھے اور ہرمین کو نوافل ادا کرنے گئی تھی۔ سیڑھیوں کے قریب پہنچتے ہی وہ گولیوں کی آواز پر دہل کر دل تھامے تیزی سے باہر کو بھاگی تھی، جہاں حورین شاہ بری طرح سے وحشت ناک سی کیفیت میں چلا رہی تھی۔ حوری، وہ سفید پڑتے چہرے سمیت بھاگ کر بیٹی کے قریب پہنچی، اسے سینے میں بھینچ گیا تھا۔ میڈم، آپ اندر چلے جائیں، کسی نے حملہ کر دیا ہے۔ گھر میں تعینات علی خان شاہ کے گارڈز میں سے ایک نے بھاگ کر ہرمین کو آگاہ کیا تھا۔ ہرمین حواس باختگی سی کیفیت میں سر ہاں میں ہلا گئی تھی، جب ان کے دیکھتے اگلے ہی لمحے ایک ساتھ جانے کتنے ہی گولیاں اس گارڈ کے سینے کو چنی کر گئی تھی۔ وہ گارڈ لڑکھڑا کر نیچے گرا تھا۔ آہ! حورین خوف سے چیختی منہ پر ہاتھ رکھے اب رونے لگی تھی۔ میری حور کو ڈرا رہا تھا تو؟ تیری اتنی ہمت! اپنے قریب، بے حد قریب، وہی جنونیت بھرا لہجہ، وہی بھاری آواز سنتے حورین شاہ نے لمبے کے آخری حصے پہ اپنے بھیگے چہرے سے ہاتھ ہٹایا تھا۔ نیلی کانسی گہری شفاف پانی سی آنکھوں میں تیرتا پانی مبہوت کر دینے والا تھا، اور وہ جو اس گارڈ کے سینے پر پیر سے ٹھوکریں مار رہا تھا، اس نے نظریں اٹھائے اس پریوش کو دیکھا تھا تو بے اختیار دل کی رفتار سست سی بڑھ گئی تھی۔ تم کون ہو؟ چلے جاؤ یہاں سے۔ وہ جو سانس روکے اتنے دنوں کے بعد اپنی حور کو اپنے سامنے دیکھ دیوانہ سا اس کی سمت بڑھ رہا تھا۔ اس آواز پر اس نے چونک کر اپنی حور کے چمٹی اس عورت کو دیکھا تھا جو خونخوار جو ہو بہو حورین شاہ جیسی تھی، مگر اس کی آنکھیں سیاہ تھیں۔ کہا تھا نا حور مت جاؤ! اس کے لہجے میں عجیب دیوانگی، پاگل پن سا تھا کہ حورین کی ریڑھ کی ہڈی میں سسراہٹ سی دوڑی تھی۔ ہرمین نے چونک کر بیٹی کو دیکھا تھا۔ بوائز، ٹرن یور فیس ناؤ! وہ اپنے گارڈ کی بھاری نفری اپنے پیچھے محسوس کرتے ہی اگلے ہی لمحے بنا پیچھے دیکھے سرد آواز میں غرایا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ سبھی رخ دوسری سمت کیے کھڑے ہوئے تھے۔ اگر تم مجھے چھوڑ کر نہ جاتی تو اتنا سب کچھ کبھی نہ ہوتا۔ تمہیں ضرورت نہیں تھی میرا یہ روپ دیکھنے کی۔ وہ افسوس کے انداز میں
गर्दन नफ़ी में हिलाते बड़बड़ाता हुरैन मज़ीद सिमटी माँ की आगोश में छिपने लगी थी। तुम कैफ नहीं हो? वो इसका बदला बदला रूप देख कर सहम सी गई थी। इसके मुंह से ये अल्फाज अदा होते ही वो लपक कर आगे बढ़ा था। मैं कैफ था, मगर अब मैं सिर्फ डेविल हूँ। वो डेविल जिसकी ब्यूटी इससे खुद दूर हुई थी, और अब वो अपनी ब्यूटी को इस सारे दुनिया से छीनने आया है। घुटने के बल झुकते वो चंद कदमों के फासले पर मौजूद अपने हूर के हसीन चेहरे को देखता शिद्दत जुनून से बोला, इसे खौफजदा कर गया। देखो, तुम चले जाओ यहाँ से। मेरी बेटी ने कुछ भी नहीं किया है, चले जाओ यहाँ से। हरमैन इसका बढ़ता हाथ झटकते गुस्से से चिल्लाई थी, जिस पर डेविल ने जब से आंखें मीची थी। हजारों लड़कियों के दिलों पर राज करने वाला वो वहशी मर्द एक अपाहिज लड़की पर बुरी तरह से दिल हार बैठा था, और इसे हासिल करने के जुनून में वो हिवान बनता जा रहा था। आपकी बेटी तब तक थी जब तक ये मेरे निकाह में नहीं थी। अब ये मेरे निकाह में है, इसी पर सिर्फ और सिर्फ डेविल का हक है। वो जुनून भरे अंदाज में बोलता आगे बढ़ा था, और अगले लम्हे हुरैन शाह के नाजुक वजूद को हरमीन शाह से दूर करते अपनी बाहों में भींचा था। कैफ, मुझे नहीं जाना, प्लीज़ मेरी मामा के पास रहने दो मुझे। हुरैन माँ का सफ़ेद पर्दा चेहरा देखकर इसके आगे भीख मांगने लगी थी। नो डार्लिंग, तुम्हारी ये विश मैं मरकर भी पूरी नहीं कर सकता। नेक्स्ट टाइम कुछ इससे भी ज़्यादा अच्छा मांगना, मैं दिल व जान लगा दूंगा तुम्हारे लिए। इसने झुकते इसके सुर्ख भीगे रुखसार पर बहते आंसू को अपने होठों से चुनते शिद्दत भरे अंदाज में कहा था। इसके लम्स पर वो रोती हुई लरस सी गई थी। भीगी निगाहों से इसने अपनी माँ को देखा था, जो जिंदा लाश बनती बैठी थी। यकीन रखें, मैं खुद से भी ज़्यादा आपकी बेटी का ख्याल रखूँगा, मगर आपके पास नहीं रह सकती है। अगर ये यहाँ रही तो मैं मर जाऊँगा। डेविड ने अजीब सी कैफियत में हरमेन शाह को देखा, जिनका बुत बना वजूद देख इसके दिल में हलचल सी हुई थी। वो यूं ही हूर को बाहों में भरे इनके नज़दीक बैठा था। कौन हो तुम? वो भीगी निगाहों से इसकी बुरी आंखों में देखने लगी। इसके वजूद से आती महक इन्हें अपनी अपनी सी लग रही थी। वो हूबहू इनके भाई जैसा था, या फिर इन्हें वहम हो रहा था? सोचे तो कुछ भी नहीं, माने तो सब कुछ। जैसे आपकी बेटी मेरे लिए। मैं बहुत जल्द आपको लेने आऊँगा, हुरैन से आपकी मुलाकात करवाऊँगा, ये वादा रहा मेरा। हरमैन ने इसके हाथों में कैद अपनी बेटी को देखा, जो सर झुकाए खामोशी से आंसू बहा रही थी। क्या ये तुम्हारा शौहर है हुरी? अल्फाज इनके हलक में अटक से गए थे। हुरैन ने निचले होठ को बेदर्दी से कुचलते सर को अस्बात में हिलाया था। आपके शौहर को सब मालूम है, आप इनसे पूछ सकती हैं। मैं चलता हूँ अब, मुझे कहीं जाना है। इसका अंदाज काफ़ी जताता हुआ था। हरबैन ने बेयकीनी से लब भींचे थे। खुश रहो सतार, डेविल की गोद में मौजूद अपनी बेटी के सर पर बोसा देती वो हिचकियाँ लेते हुए बोली थी, अपने वादे का पास रखना। इन्होंने फिर से इसकी बुरी आंखों में देखकर इसे याद दहानी करवाई, जिस पर वो हल्का सा मुस्कुराया था। बुरी शेव के नीचे नुमाया होते इस गहरे गड़े ने हरमेन शाह का सांस एक लम्हे को रोक सा दिया था। वो साकित सी बैठी इसकी पुष्ट को देखती किसी गहरी सोच में डूब गई थी। थोड़ी ही देर के बाद वो वापस लौटा तो अनायत आड़ी तिरछी बेड के करीब नीचे ही लेटी हुई थी। अलिहान ने दांत पीसते इसकी पुष्ट को घुरा था, और लंबे लंबे डग भरते वो इसके करीब गया था। अनायत, इसने पास रुकते इसे आवाज़ लगाई, जो दोनों हाथ सर के नीचे रखे सोने की तैयारी में मगन थी। अनायत, गेट अप। दांत पर दांत जमाए वो गुस्से से गोया हुआ, और ज़रा सा झुकते इसके कंधे को झिंझोड़ा था। सोने तो मुझे। काफ़ी बेजारगी से इसका हाथ झटकते वो चिल्लाई थी, जिस पर आलिहान शाह ने लब नीचे और ज़रा से नीचे को झुकते इसने नरमी से अनायत को गोद में भरा था। अजीब मुसीबत बन चुकी थी वो लड़की। वो जितना इससे दूर रहने की कोशिश करता था, वो इतना ही इसके करीब होती जा रही थी। अलिहान ने जहन में आती सोचों को झटका, और इसे नरमी से बिस्तर पर लिटाए वो जैसे ही पीछे हुआ था। भागने की कोशिश भी मत करना, मैंने सब को बताना भी है कि कैसे तुमने इस रेहान को मारा है। बैठ जाओ। नींद से बोझल होती झील सी आंखों से इसे देखती वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई थी, और इसका हाथ खींचा था, जिस पर ना चाहते हुए भी आलियान शाह इसके करीब बेड पर टिक गया था। डोंट मूव। इसके पाँव हिलाने पर वो गुस्से से बोली थी। आलियान ने हाथ की मुट्ठी बनाए होठों पर रखी थी। वो जानता था कुछ भी कहना फजूल है। वो चौंका जब अचानक अपने घुटने पर इसका सर महसूस हुआ था। वो चौंका, नीली आंखें खुद ब खुद ही बेयकीनी की कैफियत में फैल गई थी। खुश पड़ते लबों पर जबान फेरते आलियान ने अपने माथे को मसला था। सुनो, मेरा सर दबा दो, मुझे पेन हो रहा है। नींद से बोझल आवाज़ में
کی گئی فرمائش پر گہری سانس فضا کے سپرد کرتے اس کے ماتھے کو دبانے لگا تھا۔ چند ہی لمحوں میں وہ گہری نیند سو چکی تھی، مگر علیحان شاہ بے چین سے بیٹھا جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ دل و دماغ میں الگ سی جنگ چھڑ چکی تھی جس کے انجام سے وہ خود بھی ناواقف تھا۔ ابھی بس کر دیں زوجہ، بچے کی جان لوگی کیا؟ امایہ کی پشت تپکتے وہ جان بوجھ کر شریف سے لہجے میں بولا تو وہ روتی ہوئی مسکرائی تھی۔ اپنی کیفیت کا احساس ہوا تو جھٹ سے اس سے دور ہوتے کچھ فاصلے پر کھڑی ہوئی اور ہاتھ کی پشت سے اپنے آنسوں کو پوچھنے لگی۔ کیا جگہ ڈھونڈی تھی ویسے آپ نے چھپنے کی؟ امپریسو، وہ داد دینے والے انداز میں اس کے بھیگے متورم چہرے کو دیکھتے بولا تو امایہ نے شرمندگی کے سبب سر جھکا دیا تھا۔ سوری مانی نے مجھے، وہ بیٹ آواز میں اسے صفائی دینے کی کوشش کرنے لگی۔ جب عائش نے اس کے ہونٹوں پر انگلی جمائے اسے خاموش کوئی ضرورت نہیں کسی بھی قسم کی صفائی دینے کی، مجھے تم سے شکایت ہے۔ بے ہوش ہوا تھا، مر تو نہیں گیا تھا جو یوں لاوارثوں کی طرح انہوں نے نکالا اور تم نکل آئی؟ سر جھٹک کر وہ تعجب سے گویا ہوا تو امایہ نے آنسو بھری نگاہوں سے اسے دیکھا۔ فضول بات مت کرو، وہ غصے سے جھنجھلا کر کہتی، پیر پٹک کر وہاں سے جانے لگی۔ جب عائش نے اپنے بائیں ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھامے اسے روکا تھا، زیادہ زور مت لگانا، مجھے آگے ہی پین ہو رہا ہے۔ شکل پر دنیا بھر کی مسکینیت طاری کرتی وہ آنکھیں ٹمٹما کر بولا تھا تو امایہ فوراً سے پیچھے کو آئی تھی اور آنکھیں پھیلائے اس کے دائیں بازو کو دیکھا تھا۔ تو تمہیں تو چوٹ آئی تھی، پھر تم یہاں کیوں؟ وہ اس کے کندھے پر بندھی پٹی دیکھ کر خوف زدہ سی استفسار کرنے لگی۔ تمہارے لیے، اس کے گمبھیر لہجے میں کہنے پر امایہ نے ٹھٹک کر اس کی گہری نگاہوں میں دیکھا تھا جہاں صرف اور صرف فکر اور اپنائیت کے جذبات تھے۔ تم ذمہ داری ہو میری بیوی، اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں کیا جواب دیتا پھپھو کو؟ وہ مجھے سونپ کر گئی ہے تمہیں، اور میں کبھی بھی انہیں مایوس نہیں کر سکتا۔ کبھی کبھی وہ اتنی حیرت انگیز باتیں کرتا تھا کہ امایہ بس سوچتی رہ جاتی تھی کہ آخر وہ تھا کیا، جیسے کہ اب وہ بس اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ جب عائش نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما اور بیڈ پر اسے ساتھ بٹھایا تھا، امایہ بے یقینی سے بیٹھی تھی۔ اسے تو لگا تھا کہ اب عائش کبھی واپس نہیں آنے والا، وہ در در بھٹکنے گی اور جانے کیا انجام ہوتا۔ جانتے ہو میں کتنا ڈر گئی تھی، مجھے لگا کہ تم بھول گئے ہو مجھے۔ میں باہر بیٹھی رہی کتنی دیر اس ڈر سے کہ کہیں یہ لوگ مجھے نکال نہ دیں۔ پھر چپ چپا کر اس کمرے تک آئی تھی اور ڈریسنگ روم میں چھپ گئی۔ وہ اسے خود پر بیتی سنا رہی تھی۔ عائش نے نرمی سے اپنا بازو اس کے گرد مائل کرتے اسے اپنے ہونے کا احساس دلایا تھا۔ ڈونٹ وری، میرے ہوتے ہوئے تمہیں کچھ نہیں ہو سکتا، اور یہ ہوٹل تمہارا بھی ہے، اس لیے تم بنا ڈرے یہاں جب بھی چاہیں آ جا سکتی ہو۔ عائش نے اسے رسان سے اعتماد میں لیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اچانک سے اتنا سب کچھ ہونے کے بعد وہ ذہنی طور پر ڈسٹرب ہوئی تھی۔ وہاں دروازہ اچانک سے کھلا تھا جس پر عائش نے چونک کر دروازے کو دیکھا تھا۔ امایہ جھٹ سے اس سے دور ہونے لگی مگر عائش نے اس کی کوشش ناکام بناتے کمر پر دباؤ بڑھایا۔ مطلب صاف تھا کہ چپ چاپ بیٹھی رہو۔ آپ ٹھیک ہیں؟ میرا مطلب مینیجر نے بتایا تو میں پریشان ہو گئی تھی۔ سہا بھاگ کر اندر داخل ہوئی مگر عائش کے قریب امایہ کو دیکھ اس کی رنگت لمحوں میں اڑی تھی۔ وہ نگاہیں چراتی بمشکل سے بولی تھی، ہاں ہم ٹھیک ہیں، تم فکر مت کرو، اور ایک کام کرنا پلیز، آج ہم اسی روم میں رہیں گے تو امایہ کے لیے ایک اچھا سا ڈریس اور کھانا روم میں بھجوا دو۔ امایہ لب سے خاموشی سے بیٹھی تھی جبکہ عائش کے حکم پر سہا حنقوں کی طرح منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی جو امایہ کو یوں ٹریٹ کر رہا تھا جیسے وہ کوئی چھوٹی بچی ہو۔ ہاں اوکے، عائش نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا جس پر وہ گڑبڑا کر گویا ہوتی وہاں سے جانے لگی۔ سہا، نیکسٹ ٹائم بنا نوک کیے اندر مت آنا۔ عائش کی تحکم بھری آواز پر اس نے چاروں نچار سر اس بات میں ہلایا اور دروازے غصے سے بند کرتی وہ روم سے نکلی تھی۔ شکر ہے کچھ زیادہ مسئلہ نہیں تھا، انیل اب خطرے سے باہر ہے۔ ہاں یہ تو ہے، میں تو ڈر گیا تھا یوں اچانک بے ہوش جو ہوا۔ ویام نے بھی علیحان کی بات کی تصدیق کی تھی۔ انیل کو ڈسچارج کر دیا گیا تھا اور اب وہ ہوش میں تھا۔ ویام اور علیحان ایک ساتھ نکلے تھے، باقی سبھی اب گھر واپس جانے والے تھے۔ ویام نے گیٹ پر گاڑی روک کر ہارن دیا جس پر چوکیدار نے دروازہ کھولا تھا۔ گاڑی اس عالیشان گھر کے پورچ میں رکی تھی۔ وہ دونوں باتیں کرتے ہوئے ایک ساتھ باہر نکلے تھے اور اب وہ لان کی سمت بڑھنے لگی جب اچانک ان کی نگاہیں پاؤں میں پڑی
ایک گارڈ کی لاش پر پڑی۔ علیحان نے آنکھیں پھیلائے اس گارڈ کو دیکھا تھا۔ وہ دونوں خوفزدہ سی کیفیت میں ہرمین کو پکارتے لان میں داخل ہوئے تھے جو بت بنی بیٹھی تھی۔ علیحان شاہ کی نیلی آنکھوں میں خون اترا تھا۔ وہ بھاگ کر اس کے قریب ہوئے تھے۔ ہرمین کیا ہوا ہے؟ آپ ایسے کیوں بیٹھی ہیں؟ حور بیٹا کہاں ہے؟ ڈیڈا آئے ہیں؟ حورین کہاں ہے؟ ہرمین کیا آپ اسے روم میں چھوڑ آئی ہیں؟ ہرمین کی حالت جس سمت اشارہ کر رہی تھی اور جس بات پر ان کا دل خوفزدہ ہو چکا تھا وہ میئر بھی ایسا کچھ حقیقت میں نہیں چاہتے تھے، اسی لیے بیوی کو جھنجھوڑ کر وہ اپنی بیٹی کی بابت پوچھنے لگے تھے۔ ویام الگ پریشان سے کھڑا بہن کو دیکھ رہا تھا جو آج کچھ زیادہ ہی خاموش لگ رہی تھی۔ روم میں ہے حوری؟ ہاں میں اسے لاتا ہوں۔ ویام روم میں ہوگی حورین، میں لاتا ہوں اسے۔ پھر اسے انیل کے بارے میں بھی تو بتانا ہے، کتنا پریشان تھی وہ۔ علیحان شاہ کے انگ انگ سے بے قراری جھلک رہی تھی۔ وہ جیسے ہی مڑے ہرمین کی آواز پر ان کے قدم تھمے تھے۔ ڈیول کون ہے علیحان؟ ہرمین کا لہجہ اتنا غیر معمولی تھا کہ ویام کی بھوری آنکھوں میں حیرت امٹی تھی۔ اس نے حیرت و تجسس سے پہلے بہن کو اور پھر علیحان شاہ کو دیکھا تھا۔ کون آیا تھا یہاں ہرمین؟ وہ غصے سے کھولتا دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچ کر اب بیوی کے قریب جاتے سرد لہجے میں پوچھنے لگا۔ آپ نے اتنی بڑی بات چھپائی مجھ سے؟ ہرمین کے لہجے اور انداز میں بھی یقینی سی تھی۔ علیحان نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا چھپایا ہے میں نے ہرمین؟ یہی کہ آپ نے حور کی شادی کر دی ہے، وہ بھی بنا مجھے بتائے، بنا مجھ سے پوچھے۔ وہ اب غصے سے چلا کر کہتی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ کیا؟ ویام نے شوق سی کیفیت میں بہن کو دیکھ کر یہ کلمات ادا کیے تھے۔ لان میں موت کی سی خاموشی چھا گئی تھی۔ رات دیر تک روتے رہنے کے سبب صبح اس کے سر میں شدید درد تھا جس وجہ سے وہ سر لپیٹے بستر پر لیٹی رہی۔ تبریز تو بنا اس کی سنے اپنے سنائے وہاں سے جا چکا تھا، مگر مہا پوری رات سو نہیں سکی تھی۔ رات بھر کروٹیں بدلتے وہ بے چین سے رہی تھی، آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ تبریز غصے ہوگا وہ یہ بات اچھے سے جانتی تھی، مگر اس قدر غصہ ہوگا وہ یہ نہیں جانتی تھی۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں گم تھی۔ جب دروازہ نوک ہوا مہا فوراً سے اٹھی تھی۔ اٹھ گئی میری جان، یہ چہرہ اتنا سرخ کیوں ہو رہا ہے؟ بخار تو نہیں ہو گیا؟ میرا اپنے ناشتے کی ٹرے میز پر رکھی اور فکر مندی سے چلتے وہ اس کے قریب آئی تھی۔ اس کا بیٹھنا ہی تھا کہ مہا کی آنکھوں پر پھر سے بھر آئی تھی۔ مہا میری بچی کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہو؟ کیا تبریز نے کچھ کہا ہے؟ میرب نے اسے ساتھ لگاتے اس کی پشت تھپکتے فکر مندی سے پوچھا جس کا رونا تھم ہی نہیں پا رہا تھا۔ میرب بچے کچھ تو بولو۔ میرب کے ہاتھ پیر پھول رہے تھے، کہاں دیکھ سکتی تھی وہ اسے روتے ہوئے؟ اب بھی اس کا رونا میرب کو تکلیف میں مبتلا کر رہا تھا۔ تبریز نے کہا ہے کہ میں ان سے طلاق لے لوں؟ وہ روتی ہوئی ہچکیوں کے درمیان بمشکل سے بول پائی تھی۔ یہ بات تو اسے ساری رات سونے نہیں دے سکی تھی۔ اب بھی میرب کے پوچھنے پر وہ روتی ہوئی انہیں سب کچھ بتا گئی۔ میرب کا منہ حیرت و بے یقینی سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اسے اتنی بڑی بے وقوفی کی امید تو ہرگز نہیں تھی اپنے بیٹے سے۔ اسے آنے دو، آج میں سامنے بٹھا کر اس کی چترول کروں گی۔ سمجھتا کیا ہے خود کو؟ اور تم کیا ماسیوں والا حلیہ بنا رکھا ہے؟ پکڑو یہ ٹرے اور 5 منٹ میں یہ ناشتہ فنش کرو۔ نہ جانے کیا ہو گیا ہے تم آج کل کی اولاد کو۔ میں نے سوچا تھا کہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گے، مگر مجال ہے جو ایک میں بھی خل ہوں۔ میرب نے جھڑکنے پر مہا نے پھر سے ہونٹ پھیلائے تھے۔ حالت دیکھو، ماسیوں جیسا حلیہ بنا رکھا ہے، شوہر کو ایسے راضی کرو گی؟ آج ریڈی رہو، تمہیں میں سیلون لے جا رہی ہوں، مگر اس سے پہلے یہ سارا بریک فاسٹ فنش کرو۔ میرب کے تحکم بھرے انداز پر مہا اپنی بڑی بڑی آنکھیں پھیلائے اپنی ساس کو دیکھتی رہ گئی تھی، جن کا غصہ آج الگ ہی لیول کا تھا۔ سر جھٹک کر وہ ان کے آنے سے پہلے ہی بریک فاسٹ فنش کرنے لگی تھی۔ ڈونٹ وری چیمپ، تو ٹھیک ہو جائے گا، پر یہ بتا تجھے ہوا کیا تھا؟ آنکھیں چھوٹی کیے اسے دیکھتے وہ حیرت و تجسس سے پوچھنے لگا تھا جس پر انیل نے لب بھینچے تھے۔ اچانک ہوئے اس شوق پر وہ ایک دم سے بے ہوش ہو گیا تھا، مگر اس کے گھر والوں نے اسے مکمل بیمار بنا دیا تھا۔ ابھی ابیر اسے سہارے سے اس کے روم تک لے گیا تھا۔ ان سب کے دوران بھی انیل خاموش تھا۔ امن اور حیا انایا اور اینا کو گھر چھوڑنے گئے تھے۔ الایا اور ازلان اپنے گھر میں تھے اور ایمی کی بابت کوئی علم نہیں تھا۔ مجھے کچھ بات کرنی ہے آپ سے۔ ابیر جیسے ہی بڑھا انیل نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکا تھا۔ ابیر کے حسین چہرے پر تناؤ ابھرا تھا۔ تیرا بھائی بعد میں، پہلے میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میرے انداز کے مطابق اس وقت تو کچھ ٹینس ہے جو کہ ہونا نہیں چاہیے، اس لیے ابھی کے لیے بہتر ہی یہی ہے کہ تو ریسٹ کرے۔
اس کے ماتھے پر بکھرے سیاہ بالوں کو سنوارتے عبیر نے لاڈ سے کہا تو انیل گہری سانس بھرتے اپنے بھائی کو دیکھا تھا۔ اوکے، جیسے آپ کہیں۔ ایمی کہاں ہے؟ عبیر جو ہی مڑا تھا، انیل کی آواز پر اس کے قدم بے ساختہ ہی تھمے تھے۔ وہ تو میرے خیال سے واپس جا چکی ہے، عبیر نے ماتھا مسلتے کہا تو وہ بے قراری سے بستر سے اٹھا تھا۔ جا چکی ہے؟ مگر کس کے ساتھ؟ میں جانتا ہوں انیل، وہ تیری گرل فرینڈ نہیں تھی بلکہ ایک کرمنل تھی، مگر ہاسپٹل میں اس کا بوائے فرینڈ اسے لینے آیا تھا۔ یہ بات گھر میں کسی کو معلوم نہیں، وہ واپس لندن چلی گئی ہے، عبیر نے نرم لہجے میں اسے آگاہ کیا جو بے دم سا سوتا پیچھے کو گرا تھا۔ آنکھوں پر ہاتھ رکھتے اس نے ضبط سے آنکھیں میچی تھیں۔ آئی ول کال یو لیٹر۔ عطلت میں وارڈ میں داخل ہوتے اس نے موبائل فون کی دوسری سمت موجود جویریہ سے کہا تھا، وہ آج کافی دنوں کے بعد اپنے ہاسپٹل آیا تھا۔ اینا بھی اب اس کے ساتھ کئی ایمرجنسی کیسز کو دیکھ رہی تھی۔ ابھی بھی وہ عزلت میں ایک پیشنٹ کو چیک کرنے جا رہا تھا جب اس کا فون اچانک سے بجا تھا۔ وہ جانتا تھا کال کرنے والی جویریہ ہی ہوگی۔ وہ اسے کافی دنوں سے اگنور کر رہا تھا اور اب بھی اس سے جان چھڑوانے والے انداز میں کہا تھا۔ جب آگے سے جویریہ کی چیخ و پکار سنائی دی تھی، عبیر کے ماتھے پر بل نمایاں ہوئے تھے۔ وہ ایک دم سے رکا تو اس کے پیچھے چلتا فارس بھی رک گیا تھا۔ کیا ہوا سر؟ فارس نے چونک کر اسے دیکھا جو کچھ پریشان تھا۔ جویریہ، آر یو اوکے؟ کیا ہوا ہے؟ تم چیخ کیوں رہی ہو؟ عبیر نے متفرانہ انداز میں پوچھا تھا۔ عبیر، آہ میرا پیر! جویریہ کی درد بھری آواز پر عبیر نے مڑتے فارس کو دیکھا تھا۔ مجھے ابھی جانا ہوگا فارس، تم پیشنٹ کو دیکھ لینا۔ اپنا کوٹ اس کے ہاتھ میں دیے وہ عجلت میں وہاں سے بیرونی گیٹ کی طرف نکلا تھا۔ فارس اسے آوازیں دیتا رہ گیا تھا۔ جویریہ، ڈونٹ وری، میں آ رہا ہوں، کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ شہد رنگ آنکھوں میں عجیب جھنجھلاہٹ سمیٹ آئی تھی۔ وہ عجلت میں پارکنگ ایریا میں کھڑی اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا۔ ڈونٹ کرائی بیبی۔ وہ واپس کے سفر پر روانہ ہو چکے تھے۔ حورین مسلسل رو رہی تھی اور اس کے آنسو کہاں گوارا تھے ڈیول کو۔ اس نے بہت محبت بھرے لہجے میں کہتے اس کے آنسو صاف کرنے کی کوشش کی تھی، مگر حورین نے غصے سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا تھا۔ مگر اس کا یہ غصہ بھی ڈیول کے لیے بہت اہم تھا۔ مجھے نہیں بیٹھنا یہاں پر، مجھے سیٹ پر بیٹھاؤ۔ آنسو بھری نیلی جھیل سی آنکھوں سے اسے گھورتی وہ ناراضگی سے بولی تھی تو ڈیول نے سر سیٹ کی پشت سے ٹکایا تھا۔ بری آنکھوں میں عجیب سا خمار امڑا تھا۔ میری دسترسی آپ کی آخری پناہ گاہ ہے بیگم، خاموشی سے بیٹھے۔ اب مجھ سے دور جانے کی بات میں ہرگز برداشت نہیں کرنے والا۔ تم خود کو سمجھتے کیا ہو؟ مجھے نہیں رہنا تمہارے ساتھ۔ وہ پھر سے جھٹپٹائی۔ ڈیول نے آنکھیں میں وحشت سمیٹے اس پری وش کی دیکھا تھا اور نرمی سے اس کے بھیگے سفید گال کو چھوا تھا۔ مجھے تو ساتھ رہنا ہے نا، اور میرے لیے یہی کافی ہے کہ تم میرے پاس، میرے سامنے رہو۔ اس کا انداز پاگلوں جیسا تھا۔ حورین لب ہی سے اس کے پاگل پن کو دیکھ کر اور سن رہی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنا آگے بڑھ جائے گا۔ تم ایک بہت اچھی لڑکی ڈیزرو کرتی ہو کیف، میں تمہارے لیے نہیں بنی۔ حورین نے اسے پھر سے سمجھانا چاہا تھا۔ ہاں میں جانتا ہوں، میں بہت اچھی لڑکی ڈیزرو کرتا ہوں، اور وہ اچھی لڑکی آپ ہی ہیں مسز۔ وہ مسکرایا تو حورین کئی لمحے سانس روک کے اس کی مسکراہٹ دیکھتی رہ گئی تھی۔ وہ صرف چہرے سے ہی نہیں، وہ ہر طرف سے حسین تھا۔ اس کے گالوں میں ابھرتے گڑھے پھر سے چھپ گئے تھے، مگر حورین شاہ عجیب سی کیفیت کا شکار ہوئی تھی۔ میں تمہارے تو کیا کسی کے بھی قابل نہیں ہوں؟ نظریں چراتے وہ پھر تلخی سے بولی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے معاملے میں آگے موجود شخص روئی سے بھی زیادہ موم ہو چکا تھا۔ پھر وہ کیسے اس کی بات کا غصہ کرتا؟ غلط بات، آپ نہیں، میرے سوائے کوئی دوسرا مرد آپ کے قابل نہیں۔ تیکھی ناک چڑھائے اس نے مغروریت سے چلایا تھا، اور حورین شاہ بے بسی سے اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ میں ناپاک ہوں کیف، وہ چلائی، اپنے لیے بدترین الفاظ استعمال کرتی۔ وہ اذیت کی انتہاؤں پر تھی۔ ڈیول کی بھوری آنکھوں میں خون امڑا تھا، چہرے پر پتھریلی سے سخت تاثرات سمٹے تھے۔ غلط بات، تم ناپاک نہیں، تم وہ انمول تحفہ ہو جسے خدا نے ہر قسم کی ناپاکی سے پاک رکھا، صرف میرے لیے۔ تم خاص ہو میرے لیے حور، تم سمجھتی کیوں نہیں؟ وہ جنون بھرے انداز میں کہتے اس کے چہرے کے قریب چہرہ لائے تو حورین شاہ کو لگا جیسے اس کا سانس رک سا گیا ہو۔ ڈیول نے نرمی سے اس کے سلگتے آگ جیسے گرم پڑتے ہاتھ کو کھولا تھا اور ہتھیلی پر اپنے دہکتے لب رکھے تھے۔ بے اختیار وہ سسکی تھی۔ یہ آنکھیں میرے لیے خاص ہیں کیونکہ ان میں مجھے اپنی زندگی، اپنی حورین شاہ کا عکس دکھتا ہے۔
جدید جنون بھرے انداز میں کہتے اس نے حرین شاہ کی آنکھوں پر اپنا پرہدت لمس چھوڑا تھا تو حرین کو لگا جیسے وہ بے جان ہو گئی ہو، وجود میں کپکپاہٹ سی تاری ہوئی تھی۔ تم خاص ہو حور، نہیں مانتا تمہیں تو مت مانو، نہیں ماننا تمہیں تو مت مانو، مگر تم خاص ہو میرے لیے، وہ ضد بھرے انداز میں گویا ہوا تو حرین نے درد سے پھٹتے سر سمیت آنکھیں مودی تھی۔ مجھے نیند آئی ہے، سیٹ پر بٹھانا ہے مجھے، بیٹھنا ہے مجھے۔ اس سے دور ہونے کی ناکام سی کوشش کی تھی، یہی سوچو۔ وہ اس کا سر زبردستی اپنے سینے سے لگائے، وہ اس کا سر جھپکنے لگا، جس پر حرین نے سرد سانس فضا کے سپرد کی۔ نین کہاں آنی تھی اسے، وہ تو بس اس سے جان چھڑوانا چاہ رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی اس کے قسمت میں کیا لکھا ہے، نہ جانے اب اس کی زندگی کس موڑ جانے والی تھی۔ ٹھنڈی آہ بھرتے وہ اپنی فیملی کو سوچ آنکھیں موند گئی۔ آن اتنے چپ کیوں ہو؟ بائی نے ماتھے پر آتے پسینے کو پلوں سے پوچھا تھا۔ آج کافی دنوں کے بعد وہ سیدھا کوٹے پر آیا تھا۔ بائی کی مخصوص جگہ پر اس کے سامنے موجود تھا۔ اس کے پیچھے کھڑا مہاویر کب سے مسکرا جا رہا تھا۔ اس کے چہرے پر پھیلا اطمینان بائی کو زہر سے بھی برا لگ رہا تھا۔ کیا میرے پیچھے بھیجے گئے پیسے کم پڑ گئے ہیں بائی، جو آپ یہ ننگا کھیل رچانے کی تیاری کر چکی ہیں؟ تیاری نہیں ہان، ایک بار تو کر بھی دیا ہے۔ مہاویر نے جھکتے اسے صاحبہ کی بولی والی بات یاد دلائی تھی، جس پر وہ بے تاثر نگاہوں سے بائی کو دیکھتا رہا، مگر بائی کا حال ایسا تھا کہ وہ ابھی مہاویر کا خون کر دیتی۔ ہان یہ کوٹا ہے، گراہک آنا ہی چھوڑیں گے، پھر کیسے سب چلے گا؟ اتنی لڑکیوں کا پیٹ بھرنا؟ صاحبہ ان لڑکیوں میں شامل نہیں تھی۔ بھائی تم نے اس کی بولی کیوں لگائی؟ وہ بائی کی بات ٹوکتا پہلے سے بھی زیادہ پتریلے لہجے میں بولا تھا۔ ہان پورے 10 کروڑ لیے ہیں بائی نے۔ مہاویر نے پھر سے جلے دل کے پپولے پھوڑے تھے، تو اب کی بار اس نے نیلی آنکھوں میں بیزارگی سمیٹے اسے خاموش رہنے کا کہا تھا، جس پر وہ انگلی ہونٹوں پر رکھتے تلملا سا گیا تھا۔ ہان وہ میری بیٹی ہے، میرے بعد اس کھوٹے کو وہ چلائے گی، ویسے بھی ان کا مستقبل یہی ہے۔ بائی کے لہجے میں کوئی ندامت نہیں تھی۔ غلط کوٹھے کو کوئی نہیں چلائے گا، ان سب لڑکیوں کو میں نے ایک NGO بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اب صاحبہ اور آپ میری ذمہ داری رہیں گے۔ بائی نے حیرت سے آنکھیں پھاڑے ہان کو دیکھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ تم سوچ بھی رہے ہو؟ کیا کہہ رہے ہو تم؟ بائی نے جھنجھلا کر پوچھا تھا۔ سب جانتا ہوں میں، اور آپ بھی اب ایسا ہی کریں گی، اس نے ٹانگ پٹانگ چڑھائے سپاٹ لہجے میں کہا۔ وہ لوگ مجھے جان سے مار دیں گے ہان، میں یہ کوٹا بند نہیں کر سکتی، بائی نے خوفزدہ سے لہجے میں کہا تھا، جس پر ہان چونکا تھا۔ کیا مطلب؟ کون لوگ؟ عالیان نے حیرت سے استفسار کیا تھا۔ اب کی بار مہاویر بھی چونکا تھا۔ وہی لوگ جو ان لڑکیوں کو اٹھا کر لاتے ہیں۔ بائی نے سر جھکائے اسے حقیقت سے آگاہ کیا تھا، جسے سننے کے بعد اس کے چہرے پر سرد مہری سی سمٹ آئی تھی۔ سورج کی تیز روشنی اس کی آنکھوں اور چہرے پر پڑتی اس کی نیند میں ہلڑ ڈال گئی تھی۔ آنکھوں پر ہاتھ رکھتے وہ نیند میں کسمسائی تھی۔ ہان جب لبوں سے بے اختیار میں ہی ادا ہوتے اس نام نے باقی کی ساری نیند بھگ سے اڑا دی تھی۔ عنایت کا سبھی چہرہ ایک ہی لمحے میں تاریک پڑا تھا۔ سیاہ جھیل سی گہری آنکھوں کے سامنے اس مغرور شخص کا حسین چہرہ لہراتے ہی عنایت نے غصے سے دانت کھچاتے سب یہی صبح وہ اسے یاد تو ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی۔ سر جھٹک کر وہ بستر پر اٹھ کر بیٹھی تھی، جب دماغ سارا بیدار ہوا تھا۔ ایک سیکنڈ، میں تو کل ریحان کے ساتھ گئی تھی۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے وہ گردن موڑے اپنے کمرے کی کھلی کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی، جہاں سے جھانکتی سورج کی تازہ کرنیں دیکھ اسے احساس ہو چکا تھا کہ یہ صبح ہو چکی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ دوپٹے سے عاجز وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے اٹھی تھی، اور اپنے سر کو ہاتھ کی انگلی سے دباتے جس میں جانے کیوں مگر شدید درد اٹھا محسوس ہو رہا تھا۔ میں تو وہاں تھی کلب میں، پھر ریحان نے مجھے سافٹ ڈرنک دی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ایک ہاتھ پشت پر ٹکائے وہ خوفزدہ سی نگاہوں سے دیوار کو دیکھتے یاد کرنے لگی، مگر گزشتہ رات کیا ہوا تھا اسے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا۔ عجیب سے گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ عنایت نے سینے کو ہاتھوں سے مسلا تھا، اور جلدی سے شاور لینے کا سوچتے وہ اپنا ڈریس وارڈروب سے نکالتی واش روم کی سمت بڑھنے لگی۔ ایک سیکنڈ، یہ ڈریس کیسے؟ میں نے تو بلیک ڈریس پہنا تھا۔
سیاہ جھیل سی آنکھیں خوف سے زیر اثر مزید گہری ہوئی تھی۔ عنایت نے بے بسی سے آنکھیں میچتی اور ایک گہرا سانس فضا کے سپرد کر دی۔ وہ جیسے ہی واش روم کی سمت پڑی، صوفے پر پڑی کل رات کی ڈریس دیکھ کر اسے قدم تھمے تھے۔ عنایت نے چونک کر اپنی سیاہ جھیل سی آنکھیں پھیلائے اس ڈریس کو دیکھا تھا۔ کچھ دھندلا سا اس کے ذہن کے پردے پر لہرایا تھا۔ مجھے شاور لینا چاہیے، عنایت نے سر جھٹکتے خود سے کہا اور شاور لینے واش روم میں گھسی تھی، مگر جیسے ہی شاور لیتی وہ باہر نکلی، اچانک عالیہ شاہ اور ایک بائک اس کی آنکھوں کے سامنے لہرائی تھی۔ ایک دم سے اس کا سانس تھما تھا۔ عنایت نے بال خشک کرتے اپنے ہاتھ کو روکا اور ذہن پر زور ڈالا تھا۔ دماغ میں عجیب سا درد محسوس ہوا، وہاں اسے وہی گمبھیر آواز اپنے قریب سنائی دی تھی۔ عنایت خوف سے کانپتے ایک دم سے بڑھی تھی، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ مجھے کچھ یاد کیوں نہیں آ رہا؟ ابھی وہ خود سے بڑبڑائی تھی جب اینا بھاگ کر کمرے میں آئی تھی۔ عنایت بیٹا، ریحان کو گولی لگی ہے، آپ نے بتایا کیوں نہیں؟ آپ ٹھیک ہو؟ کچھ ہوا تو نہیں میری جان کو؟ اینا کے لہجے میں فکر اور خوف پریشانی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑ کر اسے دیکھنے لگی تھی، جسے گولی کے نام پر اب تیزی سے عالیہ کو گولی چلانا یاد آیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایک کرتے رات کا گزرا ہر لمحہ اس کی آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی طرح چلنے لگا۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ کیسے؟ منہ پر ہاتھ رکھتے وہ بے یقینی سے بولی تھی۔ خوف و وحشت سے اس کے ہاتھ پیر پھول چکے تھے۔ وہ کیا کر چکی تھی؟ سیاہ آنکھوں میں عالیہ شاہ کا خوف تیر رہا تھا، جسے اینا کچھ اور ہی سمجھ رہی تھی۔ بیٹا، وہ ہاسپٹل میں ہے، مگر اب ٹھیک ہے، آپ پریشان مت ہو، اللہ کا شکر ہے تم ٹھیک ہو۔ اینا نے بیٹی کو تسلی دی، جس کا دل اچانک سے خراب ہوا تھا۔ وہ ماں کے ہاتھ کو جھٹکتے بھاگ کر واش روم میں گھسی تھی۔ اینا نے گھبرا کر اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھا تھا۔ عنایت بیٹا، کیا ہو گیا ہے؟ وہ گھبرائی ہوئی سی بیٹی کے پیچھے واش روم میں داخل ہوئی تھی، جو بری طرح سے وامٹنگ کر کے ہلکان ہو رہی تھی۔ اینا نے اس کی پشت کو رب کی، جس کا چہرہ چند ہی لمحوں میں بے تحاشا سرخ ہو چکا تھا۔ ماما، پتہ نہیں کیوں دل متلا رہا ہے، مجھے لگتا ہے رات کو ڈرنک پی لی تھی، شاید اسی کا اثر ہے۔ عنایت نے چہرے پر پانی کی چھینٹیں مار کر اور مڑ کر اپنی فکر میں گھلی اپنی ماں کو پرسکون کرنا چاہا تھا۔ چلو میرے ساتھ، جانتی ہو باہر کا کچھ بھی سوٹ نہیں کرتا، پھر بھی ڈرنک پی لی۔ چلو اب ریسٹ کرو، میں کچھ بنا کر لاتی ہوں، اچھا فیل ہوگا۔ اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے اینا نے نرمی سے کہا، جس پر وہ سر جذبات میں ہلاتی بیڈ کی طرف بڑھی تھی۔ وہ سمجھ چکی تھی یہ سب اس ریحان کی پلائی گئی ڈرنک کا اثر تھا۔ دل ہی دل میں اسے گالیوں سے نوازتے وہ گھٹنوں کے گرد ہاتھ باندھے بیٹھی تھی۔ اگر عالیہ وقت پر نہ آتا تو کیا ہوتا؟ یہ سوچ آتے ہی ایک پل کو اس کا چہرہ لٹھے کے مانند سفید پڑ گیا تھا، مگر پھر اپنی کارروائیاں یاد آتے ہی اس نے زبان دانتوں تلے دبائی تھی۔ چہرہ لمحوں میں سرخ پڑا تھا، اس ریچھ کو اتنا تنگ کیا تھا، اور اب یقیناً وہ اسے بدلا لیتا۔ یہ سوچ آتے ہی عنایت کا سر نئے سرے سے گھوما تھا۔ تھوک نگلتے اس نے اپنے آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتے LC آن کی تھی۔ کیا مطلب ہے حرمین؟ کون شوہر؟ عالیہ شاہ حیرت و استعجاب سے گویا ہوا۔ ایسا ہی کچھ حال ویام کا بھی تھا۔ ڈیول نام تھا اس کا۔ وہ آیا، گارڈ کو گولیاں سے بھون ڈالا اور میری آنکھوں کے سامنے میری بیٹی کو لے گیا۔ وہ روتے ہوئے بولی، آواز ان کے حلق میں اٹک رہی تھی۔ وہ بمشکل سے الفاظ ادا کر پائی تھی۔ جب ویام اور عالیہ شاہ نے غصے سے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ تم نے روکا کیوں نہیں اسے؟ کیسے لے جانے دیا میری پرنسس کو؟ عالیہ نے پاگلوں کی طرح اپنے بالوں کو نوچتے ہوئے کہا تھا۔ وہ جانتا تھا اگر وہ لڑکا اس کی بیٹی کو لے گیا تھا تو اب حرمین کو واپس لانا انتہائی مشکل تھا۔ میں کیسے روکتی؟ وہ کہہ رہا تھا، حور پر اب اس کا حق ہے، صرف اب وہ اس کی بیوی ہے، اسی لیے میرے سارے حق ختم ہیں اس پر۔ حرمین نے منہ پر ہاتھ رکھتے اپنی آواز کو حلق میں دبانے کی ناکام سی کوشش کی۔ وہ بھلا کیسے بھول جاتی اتنا سب کچھ؟ میں اسے چھوڑوں گا نہیں، میں اسے جان سے مار دوں گا۔ عالیہ شاہ بپر کر دھاڑا تھا، جبکہ ویام کسی گہری سوچ میں مبتلا تھا۔ وہ شروع سے ہی ایسا تھا، اس کی زبان سے زیادہ اس کا دماغ کام کرتا تھا، اور اب بھی وہ کچھ سوچ کر آگے بڑھا تھا۔ CCTV فوٹیج نکالو، مجھے دیکھنا ہے اسے۔ ویام نے سرد نگاہوں سے عالیہ شاہ کو دیکھا۔ اسے اتنی بے وقوفی کی امید عالیہ سے ہرگز نہیں تھی۔ اگر ایسا کوئی بھی معاملہ تھا تو اسے سب سے پہلے ویام کو آگاہ کرنا چاہیے تھا، تاکہ وہ اسے حملے کے لیے پہلے سے تیار رہتے۔ ہاں میں نکلواتا ہوں۔ عالیہ شاہ جیسے ہوش کی دنیا میں لوٹا تھا۔
ضرورت نہیں اس کی بھائی، وہ آپ کا عکس ہے، یوں سمجھ لے وہ آپ ہی کا سایہ ہے، ہو بہو آپ جیسا ہے، ہرمین شاہ کسی ٹرانسی سی کیفیت میں بولی تھی۔ ان کی بات سنتے ویام چونک سا گیا تھا۔ اس نے بے یقینی سے گردن موڑے پاس کھڑے علیحان شاہ کو دیکھا تھا، جس نے بیوی کی بات کی تصدیق کرتے سر ازواد میں ہلایا تھا۔ ناممکن، فوٹیج نکال لاؤ، ویام نے عجیب سے انداز میں کہا تھا۔ دل و دماغ میں اب الگ سا طوفان اٹھ چکا تھا، جس کا کوئی سرا کوئی جوڑ نہیں تھا، مگر وہ ڈیول کو ضرور دیکھنا چاہتا تھا۔ ہاں، ایک بار تو ضرور۔ آپ ہی ڈونٹ وری، ٹھیک ہو جائیں گی آپ، بس ذرا سا فیور رہا ہے اور کچھ بھی نہیں۔ میں ذرا دادو کو دیکھ آؤں، میرے خیال سے ان کا بی پی ڈاؤن ہو چکا ہے، آپ ریسٹ کریں۔ انایا نے نرمی سے بہن کو دیکھ کر اسے ہدایت دی تھی۔ اینا کے بتانے کے بعد سے ہی انایا کافی دیر سے عنایت کے پاس بیٹھی تھی، اور اب بھی نینا کا خیال آنے پر وہ اسے ہدایت کرتی اٹھی تھی۔ فکر مت کرو، میں ٹھیک ہوں، تم اور ماما خواہ مخواہ میں پریشان ہو رہے ہیں، عنایت نے اسے یقین دلانے والے انداز میں کہا تھا، جس پر انایا بنا کچھ بولے مسکرا کر روم سے نکلی تھی۔ وہ نینا کی میڈیسن کا باکس ان کے روم سے اٹھائے اب نیچے ہال کی جانب بڑھ رہی تھی، جب اچانک اس کا فون بلنک ہوا تھا۔ انایا نے سیڑھیاں عبور کرتے موبائل فون نکالا تھا۔ کسی ان نون نمبر سے ایک ساتھ ڈھیروں تصاویر اور ویڈیوز بھیجی گئی تھی، جنہیں دیکھ کر اس کی بھوری آنکھیں بے یقینی سے پھیل گئی تھی۔ یہ نہیں ہو سکتا، وہ لڑکھڑائی سی گئی تھی، آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا چکا تھا، حسین چہرہ ایک ہی لمحے میں تاریک پڑ گیا تھا۔ اس نے سہارے کے لیے ریلنگ تھامی تھی جب ایک میسج موصول ہوا تھا، جس میں اس جگہ کا پتہ لکھا تھا۔ مام، دادو کو میڈیسن دیجیے گا، مجھے ایک کام سے جانا ہے، مضبوط لہجے میں کہتی وہ اجرت میں باہر کی سمت بڑی تھی۔ ابیر الوی پر اسے یقین تو شروع دن سے ہی نہیں تھا، کیونکہ اس شخص نے اس رشتے کو یقین کی ڈور سے باندھا ہی کب تھا جو وہ بھی اس پر یقین کرتی۔ اگر تو یہ سب سچ ہوا ابیر الوی، تو بھول جانا کہ اس بار تمہیں معافی ملے گی۔ گاڑی کو سٹارٹ کرتے ہی اس کی بھوری آنکھوں میں سنجیدگی سمٹے، حسین لب بھیجے وہ زیر لب بڑبڑائی اور فل سپیڈ سے گاڑی باہر نکالی تھی۔ مجھے بھوک نہیں ہے، تم کھانا پلیز، وہ کھانے کی ٹرے کو دیکھ کے نظریں چرائے بولی تھی۔ عائش نے آئیبرو اچکاتے اسے گھورا اور ایک سرد سانس فضا کے سپرد کرتے ٹرے کو ایک سائڈ کیا تھا۔ کچھ کہنا چاہتی ہو تو صاف صاف کہو، عائش نے سنجیدگی سے اس کے چہرے کو دیکھتے استفسار کیا، جس پر امایا گھبرائی تھی۔ میں واپس جانا چاہتی ہوں، سر جھکائے اس نے اپنے دل کی بات بتائی تھی۔ کس خوشی میں؟ اب کی بار عائش کا لہجہ بے لچک تھا، چہرے پر ہر طرح سے سنجیدگی سمیٹے وہ امایا کو دیکھنے لگا، جو کافی پریشان سی تھی۔ بس مجھے واپس جانا ہے، میں یہاں مزید نہیں رہ سکتی، میرا دم گھٹتا ہے یہاں۔ ممانی کا رویہ مجھے سونے نہیں دیتا، میں اپنی ہی نظروں میں مجرم بن چکی ہوں، اور یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا۔ میری وجہ سے؟ وہ کیسے؟ ذرا تفصیل بتائیں گی آپ زوجہ؟ اس کی بات ٹوکتے وہ دانت پر دانت جمائے بولا، اگر تم مجھ سے شادی کی ضد نہ کرتے تو آج یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ کوئی بھی خوش نہیں ہے شادی سے، نہ تم، نہ میں، اور نہ ممانی۔ امایا کے ذہن میں روز کی کئی باتیں اب تک گردش کر رہی تھی۔ وہ ٹھیک ہی کہہ رہی تھی، اگر انہیں امایا اپنے بیٹے کے لیے برا سا سایہ لگ رہی تھی تو اس میں کچھ غلط بھی نہیں تھا۔ میں تو بہت خوش ہوں اس رشتے سے، تم اپنی بات کرو۔ امایا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائے اسے دیکھا تھا، مگر میں خوش نہیں ہوں، نہ ہی کبھی ہو سکتی ہوں، وہ جھنجھلا کر کہتی۔ بستر سے اٹھ گئی تھی۔ وہ کیسے اسے سمجھاتی اپنی فیلنگز، جو وہ سوچ سمجھ رہی تھی، اس حساب سے اس کا واپس چلے جانا ہی ٹھیک تھا۔ بیٹھو، عائش کی سخت آواز پر وہ مڑی اور چاروں نچار اس کے پاس دوبارہ سے بیٹھی تھی۔ ماما کا رویہ تمہاری وجہ سے خراب ہوا ہے امایا، میں مانتا ہوں، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ تم اس شادی کے لیے تیار نہیں تھی، اور مجھ پر بھی زبردستی کی گئی ہے، حالانکہ تم کسی اور کو پسند کرتی ہو۔ امایا نے خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ اول تو تمہارا ماضی شادی سے پہلے جیسا بھی تھا، جو بھی تھا، وہ اب میٹر نہیں کرتا، کیونکہ اب زندگی بدل چکی ہے، اب ہم دونوں ہی ایک دوسرے کا آج ہی ہیں، اور آنے والا کل بھی۔ باقی تمہاری کوشش ماما کے رویے کو خود ہی بدل دے گی۔ مگر کچھ نہیں، فیصلہ ہو چکا ہے، تم کسی بھی صورت پاکستان نہیں جاؤ گی، تو مطلب نہیں جاؤ گی۔ کھانا کھاؤ، بے لچک لہجے میں کہتے اس نے نیا حکم صادر کیا۔ امایا منہ پھلائے کھانے کو گھورنے لگی۔ کھانا کھاؤ ڈارلنگ، اگر میں نے زبردستی کی تو اچھا نہیں ہوگا، سرسراتے ہوئے لہجے میں کہتے اس نے ٹرے اس کے سامنے کی، جس پر چاروں نچار امایا نے ضبط کیے۔ گھونٹ بھرتے کھانا شروع کیا۔ چند ہی لقمے
निवालों के बाद वो हाथ खींच गई थी। ट्रे उठाए मेज़ पर रखते वो सोफे की तरफ जाने लगी। यहाँ आओ। बेड क्राउन से टेक लगाए वो इसकी पुश को घूरते गंभीर लहजे में बोला। अमाया ठटकी। थूक निकलते मरते इसने आयश को देखा था। जी। आयश ने हाथ के इशारे से इसे पास बुलाया था। वहाँ क्या लेने जा रही हो? इसका अंदाज इतना सर्द था कि अमाया का दिल एक पल को दहल सा गया था। वो सोने। यहाँ आओ, मेरे पास लेटो। जी। आंखें फाड़े इसने आयश को देखा था। क्या हुआ? खा नहीं जाऊंगा तुम्हें जो इतना डर रही हो, आयश ने तंज भरे अंदाज में कहा और अपने करीब जगह पर इसे लेटने का हुक्म दिया। अमाया फौरन से इसके पास बैठी थी। आयश, फजूल गोई से परहेज करना। आयश ने दो टोक अंदाज में इसे पहले ही वार्न किया तो वो दांत पीसते बिस्तर पर लेटी थी। आंखें बंद किए वो सोने की कोशिश में थी जब रूम की लाइट्स एकदम से ऑफ हुई थी। आयश का हाथ अपनी कमर के गिर्द महसूस करते वो खौफजदा सी कैफियत में मिनमिनाई थी। यही सच्चाई है इस रिश्ते की। अमाया आयश अलवी, जितनी जल्दी तस्लीम करोगी आगे बढ़ने में आसानी होगी। अपने बाएं बाजू पर इसका सर रखते इसने थोड़ी से पकड़ते इसका चेहरा ऊंचा किया था, जो घबराई हुई सी आंखें मूंदे सांस रोके इसके हिसार में लेटी थी। आयश ने नरमी से इसकी पिशारी पर बोसा दिया तो अमाया का सांस हलक में दब सा गया था। दिल मानो पसलियां तोड़कर बाहर निकलने वाला था। वो मैं चेंज कराऊं? सुहा के लाए कपड़ों पर वो सुबह चेंज करने का फैसला करते सोने जा रही थी, मगर अब आयश के हिसार में खुद को यूं महसूस करते इसने बहाना बनाया। लेडी रहो, सुबह चेंज कर लेना, आयश ने गंभीर लहजे में कहा तो माया ने थूक निकला था। जब इसका सुलगता लम्स अपनी थोड़ी पर महसूस हुआ तो वो सिसकी थी। प्लीज़ नो, वो खौफजदा सी आवाज़ में मिनमिनाई थी। अपने प्लीज़ को ताला लगा कर संदूक में बंद कर दो जोजा, और जितनी जल्दी हो सके खुद को तैयार कर लो इस रिश्ते के लिए, बिकॉज नाउ आई वॉन्ट यू इन एवरी कंडीशन। ससराते हुए मायनी खैस लहजे में इसके कान में भारी सरगोशी करते आयश ने इसका लड़सते वजूद को अपने मजीद करीब तर कर लिया था। अमाया इसकी बातों से घबराई मुतफिकर सी थोड़ी ही देर में थकन के सबब नींद की दी वादियों में उतर गई थी। जुबेरिया, क्या हुआ है? तुम ठीक हो? वो इसके फ्लैट में आया था, मगर दरवाज़ा पहले से ही खुला था। पूरा घर अंदर से बुरी तरह से बिखरा पड़ा था। अबीर की शहद रंग आंखों में अजीब सी बेचैनी उभरी थी। माथे पर ढेरों बल समेटे वो भारी कदमों समेत इसके रूम की तरफ बढ़ा था। दरवाज़ा खुला था और जुबेरिया नीम बरहना हालत में बेड के करीब बेहोश पड़ी थी। इसके पाँव से खून बह कर अब मुंजमद हो चुका था। इसके सर पर भी गहरी चोट थी। अभी चकराते सर से ये सब देखता आगे बढ़ा और तेजी से इसके करीब झुकते इसने जुवेरिया को झिंझोड़ा था। जुवेरिया, क्या सुन रही हो तुम मुझे? जुवेरिया, गेट अप। अबीर ने इसका गाल थपकते इसे होश में लाना चाहा था, जो पुश्त के बल लेटी हुई थी। अबीर ने नरमी से इसे कंधे से थामते इसका रुख पलटा था तो इसकी आंखें हैरत व खौफ से पहली थी। वो बेसाख्ता ही पीछे हुआ था। जुवेरिया का पूरा वजूद खून से लथपथ था। इसकी आंखें बाहर को उबली हुई थी। अबीर का सांस बेसाख्ता ही तेज हुआ था। वो घबराया था। इसके पेट पर लगे खंजर को देखकर वो नम निगाहों से आगे बढ़ा था, मगर फिर कदम बेसाख्ता ही रुके। वो गायब दिमागी से इसे देखने लगा। ऐसा नहीं था कि वो इतना कमज़ोर हो जो ऐसी कोई भी चीज़ देखकर डर जाता, मगर जुबेरिया इसकी दोस्त थी और इसके साथ साथ जिस तरीक़े से, जिस बेदर्दी से इसे मारा गया था, इसे देख तो कोई भी बंदा डर जाता। ये सब किसने? मुझे यहाँ से जाना होगा। अपने माथे पर आते बालों को पीछे करते वो जेर लब बड़बड़ाते हुए बाहर की सिमत तेजी से लपका था। दरवाज़ा खोलते वह जैसे ही बाहर निकला था, एना अपने सामने अनाया को देखकर इसका सांस सही मायनों में अटका था। वो खौफजदा सी कैफियत में इसे देखते अपनी गर्दन पर हाथ फेरते वो आगे बढ़ा। दूर रहो मुझसे। बुरी आंखों में सुर्खी समेटे वो हाथ की मदद से इसे खुद से दूर रहने के लिए कहा था और फिर तेजी से इसके पास से गुजरती वो अंदर जाने लगी। अनाया, स्टॉप इट, तुम अंदर नहीं जा सकती, वो तेज़ आवाज़ में चिल्लाया था। इसे पीछे से बाजू से पकड़ते रोकना चाहता। वो समझ चुका था ये सब कुछ ऐसी एक सोची समझी साजिश थी और अनाया का यहाँ होना इसी बात की तरफ इशारा था। अबीर, लीव मी, मैं देखना चाहती हूँ तुम्हारी सो कॉल्ड गर्लफ्रेंड को। अपने पेट के गिर्द हाथ बांध के इसके हाथ को गुस्से से खुद से दूर झटकते वो घुर्राई थी। हसीन चेहरे पर कैज़ व गज़ब छाया हुआ था। एन, मेरे साथ चलो, हमें यहाँ से जाना होगा अभी। अभी ने इसे समझाने की कोशिश करते अपने साथ घसीटा था। नो, तुम मुझे चीट करके भाग नहीं सकते अबीर, लीव मी। वो इसके हाथ पर ज़ोर से
बाइट करते इसका हिसार ढीला पड़ते ही अंदर की तरफ भागी थी। जुवेरिया तेज आवाज में चिल्लाती वो जैसे ही अंदर दाखिल हुई दरवाजे के करीब इसके कदम खौफ व बेयकीनी से थम गए थे। पूरी आंखें हद दर्जे फैली वो खौफ से सफ़ेद पड़ते चेहरे पर हाथ रखे लड़खड़ाई थी। अनाया चलो मेरे साथ। अबीर फिर से दांत पीसते इसकी तरफ लपका था। नो, तुमने इसे मार दिया। अनाया ने बेयकीनी से इसे देखा था। आंसू बेचैनी से इसकी आंखों से बह निकले थे। मैंने इसे नहीं मारा एना, मैंने इसे नहीं मारा अनाया, लीव मी। तुम चलो मेरे साथ, मैं सब समझाता हूँ। अबीर ने इसे परसुकून रहने का कहा। तो कौन मार गया है इसे? वहाँ बाहर से पुलिस की सायरन की आवाज़ आई। पुलिस? अबीर के होठों से बेसाख्ता ही ये अल्फाज निकले थे। अनाया, मुझे ट्रैप किया जा रहा है। बाहर पुलिस आ चुकी है, निकलो, हमें जाना है यहाँ से। अबीर ने सर्द लहजे में कहते इसे अगले ही लम्हे किसी बेजान गुड़िया की तरह बाहों में भरते बाहर की तरफ भागा था। बाहर मौजूद अपनी गाड़ी की तरफ जाते वो तीर की तेज़ी से वहाँ से गाड़ी भगाते वहाँ से निकला था। वो रात काफ़ी देर से लौटा था। माँ बाप के फोर्स करने पर वो वापस तो लौट आया था, मगर यहाँ आकर वो ज़्यादा बेचैन हो चुका था। दरवाज़ा खोले वो अंदर दाखिल हुआ। रूम खाली था। वो ढटका था, इरादा तौर पर निगाहें महा को ढूंढ रही थी जो सिरे से रूम में मौजूद ही नहीं थी। कमरे की लाइट्स ऑन करते तबरेज़ ने दूर से ही कोट उतारते सोफे पर फेंका था। हाथ से माथे पर बिखरे बालों को पीछे करते वो शर्ट के बटन खोलते रिलैक्स अंदाज में बेड पर बैठा। जब अचानक नज़र पास पड़े मेज़ पर रखे एक लेटर पर गई थी। बेसाख्ता ही इसकी आंखों में हैरत उमटी थी। आप चाहते हैं कि मैं आपसे तलाक ले लूं, मगर मेरा आपके सिवाय इस दुनिया में कोई भी नहीं है। मैं आपकी खुशी के लिए आपको छोड़कर जा रही हूं, मगर तलाक कभी नहीं लूंगी। आपकी माँ। चंद लाइनों पर मुश्तमिल ये छोटा लेटर तबरेज़ को झिझोड़ कर रख गया था। इसने मुट्ठी में इस कागज़ को गुस्से से दबोचते दोनों हाथ में अपना सर गिराया था। वो तो इसे सेव करने के लिए इतना शदीद रिएक्ट कर दे रहा था क्योंकि वो जानता था कि वो कभी इसे छोड़कर नहीं जा सकती, मगर यहाँ वो गलत साबित हो चुका था। इसे महफूज रखने के लिए ख़ुद को इसकी नज़रों में बुरा बनाने की इसकी कोशिश अब वाकई में इस पर उल्ट पड़ गई थी। वो तेज़ी से उठा था, इसी हुलिये में बाहर भागने के से अंदाज में निकला था। कहाँ जा रहे हो? बीरब सीने पर दोनों हाथ बांधे कड़े जुतनों से इसे घूरती इस्तफसार करने लगी, जिसके हसीन चेहरे पर तनाव था। वो काफ़ी टेंस लग रहा था। मॉम, मुझे जाना है। वही तो पूछा है, कहाँ जाना है? मॉम प्लीज़ रास्ता छोड़ें, मेरा अभी जाना ज़रूरी है, वो मिन्नत भरे अंदाज में बोला। इन्हें रास्ते से हटने का कहने लगा। बहुत हर्ट किया है तुमने तबरेज़। माह का कसूर इतना भी बड़ा नहीं था जो तुमने इस पर इतना जुल्म ढाया है। मीरब ने तासुफ से बेटे को देखकर कहा था, जो आगे ही जब्त की इंतहाओं पर था। दोनों हाथ की मुट्ठियां सख्ती से बींचे वो खामोशी से लब सिए खड़ा था। मॉम, फॉर गॉड सेक, मैं आपको समझाने की कंडीशन में नहीं हूँ, प्लीज़ मुझे जाने दें। वो जाने कहाँ चली गई है? मुझे ढूंढना है माह को। इसका लहजा बेबसी समोए हुए था। अब क्यों ढूंढेंगे? तलाक का भी तो तुमने ही कहा था। टांगे तोड़ तोड़ दूंगा मैं इसकी, अगर आइंदा इसने ये घटिया हरकत की। पहले ढूंढ तो लो। मेरा बेटे के जुनून अंदाज से खासी लुत्फानंदोज हो रही थी। अब भी चैलेंजिंग अंदाज में कहा था, जिस पर वो हंसकर सर झटक गया था। पिछले 10 मिनट से आपने मुझे रोका हुआ है, अब बता भी दे कहाँ है आपकी बहू। आई एम सॉरी, मैंने गलत किया। मैं आपसे भी माफ़ी मांगता हूँ, इससे भी मांग लूँगा। अब बताएं कहाँ है वो? दोनों हाथ कानों को लगाते वो माजरत भरे अंदाज में बोला। तो मीरब ने इसके हाथ नीचे किए थे। इतनी मिन्नत कर रहे हो तो बता देती हूँ, वही है तुम्हारी बीवी, तुम्हारे अपार्टमेंट में। जाओ, और इस बार मुझे मेरी हंसती मुस्कुराती माँ ही वापस चाहिए। मीरब ने मुस्कुराकर इसकी पुष्ट रब करते कहा, जिस पर वो मुस्कुराकर उजलत में घर से निकला था। एक गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करते वो आज इस नाराज़गी को ख़त्म करने का तैयार करते गाड़ी से निकला था। अपार्टमेंट पर एक निगाह डाले वो लंबे लंबे डग भरते अंदर दाखिल हुआ। चारों अतराफ मुकम्मल अंधेरा छाया हुआ था, मगर इस अंधेरे में भी इसे अपनी माँ की महक महसूस हो रही थी। वो बिना वक्त ज़ाया के सीढ़ियों की सिमत बढ़ा था। लंबे लंबे डग भरते वो मखसूस रूम की तरफ गया था। पूरा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। भारी कदम उठाते वो जो ही अंदर दाखिल हुआ, लाइट्स खुद बखुद ऑन हुई थी। तबरेज़ ने चौंक कर पूरे रूम को देखा, जो गुलाब की फूलों से खूबसूरती से सजाया गया था। फर्श पर ढेरों हार्ट शेप के लाल गुब्बारे पड़े थे और
बेड पर हार्ट शेप की फूलों से सजाया गया था। एक खूबसूरत मुस्कुराहट इसके होठों पर रक्सा हुई थी। जब निगाहें बेड के ऊपर लगे बड़े से सौरे पर गई थी, सर झटक के वो बेकरार निगाहों से माह को ढूंढने लगा, जो वहाँ थी ही नहीं। माह आज अरसे बाद इसके अंदाज में वही शिद्दत थी जिसे सुनकर माह को अपने रोम रोम में सुकून की लहर उतरती महसूस हुई। तबरेज़ इसे ढूंढते अपने रूम से अटैच दरवाज़ा खुलता छत पर चला गया था, जहाँ हुई सजावट रूम से भी ज़्यादा खूबसूरत थी। एक तरफ दो चेयर्स लगी हुई थी, दोनों अतराफ वाइट कलर की लाइट्स और पर्दों से पूरे छत का नक्शा ही तब्दील कर दिया गया था। राहदारी के पूरे रास्ते पर फूल बिछे हुए थे। तबरेज़ इन फूलों पर कदम रखते जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, इसके गाल खुद ही सुर्ख पड़ रहे थे, अंग अंग से सरशारी फूट रही थी। वो बेकरारी से इसका बेचैनी से इसे ढूंढने लगा था, जिसके लिए वो यूं भागा भागा आया था, और मोहतरमा गायब थी। इसकी निगाहें पर्दे के पीछे से लहराते सफ़ेद आंचल पर गई तो इसने लब दबाए मुस्कुराहट जब्त की थी, और घूमकर दूसरी तरफ से होते वो झपट कर माह के करीब पहुंचा था। वो जो पर्दों की ओर से इसे देख रही थी, अचानक इसके गायब होने और अपने करीब किसी दूसरे वजूद को महसूस करते वो झील सी आंखें फैलाए मुड़ी थी, तो बेसाख्ता ही सांस रुक सा गया था। वो घबरा कर पीछे हुई थी, जब अगले ही लम्हे तबरेज़ ने इसकी नाजुक कमर के गिर्द अपना बाजू हिमायल करते इसे खींचते अपने करीब किया। माह सांस रोके इसे देखे गई, जिसकी आंखों में अलग सा खुमार था। इसकी बोलती निगाहों से गायब होती वो झटपटा कर दूर होने लगी, जबकि इसे शिद्दत से खुद में भींचते तबरेज़ ने इसकी कोशिश नाकाम बना दी थी। इतनी तैयारी मुझे मनाने के लिए की गई है जानम, सराहने का मौका तो दें। इसके दहकते गाल से अपने होठ मिस करते वो गंभीर लहजे में बोला, तो वो माह का पूरा वजूद लड़ सा गया था। वो शोला ज्वाला बनी सफ़ेद साड़ी में इसके सामने आई थी। पागल होना तो बनता था इसका। तबरेज़ वो इसके सीने में छिपी हुई थी। तबरेज़ ने इसे इस कदर शिद्दत से खुद से लगाया हुआ था कि इसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे इसकी पसलियाँ टूट जाएंगी। बमुश्किल से वो धीमी आवाज़ में मिनमिनाई थी। तबरेज़ ने चेहरा इसके बालों में छुपाया था। इसकी मदहोश आवाज़ सुनते महा थूक निगलते खामोश हुई थी। वो अजीब मुश्किल में फंस चुकी थी। ना तो इसकी नाराज़गी बर्दाश्त थी और ना ही इसका जुनून। वो इसके हिसार में लब सिए खामोश खड़ी इसके बोलने की मुंतज़िर थी, जो इतने दिनों के बाद इसे महसूस कर रहा था। हान, मुझे काम चाहिए। मेरा मतलब है मैं कुछ काम करना चाहता हूँ, ऐसे फारिग नहीं रह सकता मैं। क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा काम है? मोबाइल फ़ोन पर मसरूफ़ अलीहान शाह इसकी बात पर चौंका नहीं था। ये काम का ख्याल कैसे आया तुझे? टांग पे टांग चढ़ाए वो तिरछी निगाहों से इसे देखते इस्तफसार करने लगा। वो बस अब मुझे काम करना चाहिए। मेरा मतलब है कि बहन की जिम्मेदारी भी है, और अब मुझे सीरियस होकर काम पर ध्यान देना है। गर्दन अकड़ा कर वो पुश्त पर हाथ बांधे मजबूत लहजे में बोला, सीधे से क्यों नहीं कहता कि अब तू शादीशुदा है और तुझे बीवी की ज़रूरियात पूरा करने के लिए काम चाहिए? आलिया ने सपाट लहजे में कहा तो वो सटपटा सा गया। हान, तब तुम्हें कैसे मालूम? वो कमीनगी से मुस्कुरा कर गर्दन पर हाथ फेरते पूछने लगा, जिस पर आलिया शाह एक तरफा मुस्कुराया। मुझे सब कुछ मालूम होता है महावीर। मेरी नजरों से कोई भी चीज़ बच नहीं सकती। इसने गहरा पुरस्कारियत लहजे में कहते सिगरेट निकाला था। साहिबा, तुम्हारी जिम्मेदारी है अब 1-2 दिन तक ये सारा झमेला सिमट जाएगा, और इसके बाद ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि इसकी आंखों में कोई आंसू ना आने पाए। इसकी फ़िक्र मत करो, मैं इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखूँगा। अब तुम्हारी तरह जालिम तो नहीं हूँ मैं जो अपनी मासूम बीवी पर जुल्म ढाऊँ। महावीर की ज़बान में खुजली हुई थी। वो अनायत की साइड लेता आलिहान शाह को चौंका गया था। बेसाख्ता ही इसे मोहतरमा के साथ गुजारी शब याद आई थी, और इसकी शराफत तो वो अब कभी भी भूलने वाला नहीं था। इतना दुख मत पीटा कर बार बार मेरे सामने, और जितनी तेरी भाभी शरीफ है काफ़ी अच्छे से जान चुका हूँ मैं। तू अपनी हमदर्दी मत ज़ाया कर, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सर झटक कर वो नखुवत से बोला था, तो महावीर ने दीदे फाड़े इसे देखा था। है क्या मतलब? मतलब को छोड़, मेरे पास फाइटिंग का काम है, करेगा? बहुत पैसे हैं इसमें। अलिहान ने इसे ऑफर दी। फाइटिंग का सुनकर ही महावीर ने थूक निकला था। नहीं, मुझे मरना वरना नहीं है। अभी तो शादी हुई है। साहिबा का क्या होगा मेरे बगैर? मैं कुछ और काम ढूंढ लूँगा। घबरा कर कहते वो उजलत में कमरे से निकलता। अलिहान इसकी पुश को देखता मुस्कुराते हुए सर झटक कर अपने काम में मसरूफ़ हुआ।
सोने का नाटक हो गया हो तो अब उठ जाए जानम। पिछले 1 घंटे से मैंने आपको नहीं देखा। अपने सीने पर मुंह छिपाए सोने का नाटक करती हुरैन के बालों में उंगलियां चलाते वो इसके कान के करीब सरगोशी नुमा आवाज में बोला। हुरैन गहरी तेज सांसें भरती आंखें नीचे लेटी रही। हूर, डेविल ने नरमी से इसे फिर से पुकारा था। यह एहसास ही खुशकुन था कि वो इसके पास थी। इसके बेइंतहा करीब वो कसमसाई मगर आंखें न खोली, जिस पर डेविल ने खुद ही नरमी से इसकी थोड़ी सी थामे चेहरा रूबरू किया था। आंखें बंद थी मगर सोने की कोशिश में लड़सी पलकें इसके जागने की निशानदेही थी। डेविल ने लब दबाए थे, इसकी आंखों पर बारी बारी बोसा दिया। हुरैन का सांस भारी पड़ा मगर वो इसे रोक नहीं सकती थी क्योंकि वो सो रहे थे। वो पीछे हुआ, इसकी लड़ती लबों और हिलते लबों को देख शरारत से निचला होंठ दांतों तले दबाया था और बारी बारी इसके फूले सफ़ेद रुखसारों को बोसा लिया था। ये क्या कर रहे हो तुम? दूर रहो मुझसे। सुर्खी झलकाते चेहरे समेत वो इससे पहले के दोबारा से इसके चेहरे पर झुकता। हुरैन ने हथेली इसके होठों पर जमाए आंखें फैलाए खौफजदा सी आवाज़ में कहा था, प्यार कर रहा हूँ, तुम्हें इसकी अशद ज़रूरत है। मस्कीनियत भरे अंदाज में कहता वो इसे आंखें फैलाने पर मजबूर कर गया। नहीं, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं। वो फ़ौरन से सन्नफ़ी में हिलाते इनकार कर गई। आपको ज़रूरत नहीं, मुझे तो है ना। बुरी हंसी निगाहों में ढेरों जज्बात समेटे वो गंभीर लहजे में बोलते बेसाख्ता झुका इसके थोड़ी पर अपना दहकता लम्स छोड़ा। बस करें, मुझे ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता। टमाटर की तरह सुर्ख चेहरा लिए वो निगाहें चिराती सख्ती से बोली थी। क्यों? प्यार करने में कौन सा गलत काम है? ये तो सवाब का काम है। एक हाथ के बालों में ले जाते इसने कैचर उतार कर दूर फेंका था। एक हाथ इसके बालों में ले जाते इसने कैचर उतार कर दूर फेंका था और नरमी से इसके बालों की जड़ें सहलाते वो मखमूल लहजे में बोलता इसके हसीन चेहरे को नज़रों के हिसार में जरिए दिल में उतारने लगा था। सवाब? वो चौंक कर हैरानगी से बोली। बारीक होंठ मीचे इसने सर उठाए डेविल को देखा था। क्या आपको नहीं मालूम कि शौहर से मोहब्बत करना सवाब का काम है? अल्लाह इससे खुश होता है। मैं तो कई इस्लामिक बुक्स में पढ़ता हूँ। मेरे ख्याल से आपको इल्म होना चाहिए था। हुरैन हौनकों की तरह आगे फैला इसे देख रही थी। मुझे क्यों पता होना चाहिए था? मेरे कौन सा शौहर थे पहले? वो इसकी बात का जवाब अपनी सोच के हिसाब से देने लगी, जिस पर डेविल ने लब दबाए इसका स्टॉलर दोनों कंधे पर दुरुस्त किया था। पहले तो आपका शौहर नहीं था मगर अब तो है। आपको नहीं लगता कि आपको ये सवाब का काम करना चाहिए? वो इसे अपनी बातों में ले रहा था, जिसकी नीली आंखों में ढेरों तजस्सुस और हैरत सिमट आई थी। रूई सा सफ़ेद चेहरा गुलाब के फूल की तरह सुर्ख हो रहा था। छोटी सी तीखी नाक में मौजूद छोटी सी लौंग डेविल को मदहोश कर रही थी। मगर हमारी शादी तो नहीं हुई, हमारा तो निकाह हुआ था, वो भी मजबूरी में। हुरैन ने हथेली इसके सीने पर रखे और कुछ फासले पर होते इसे घूरते हुए याद दहानी करवाई थी। निकाह ही तो असल शादी है हूर, और अब आपका शौहर ता क़यामत तक मैं ही हूँ, तो ये जवाज़ आपका गलत है। डेविल इसका मूड ठीक करना चाहता था। वो इसे नाराज़ या खुद से बदगुमान होता नहीं देख सकता था। वो जानता था कि वो दिल ही दिल में बहुत कुछ सोच चुकी थी और डेविल को बस इसे किसी तरह खौफ से मोहब्बत करवानी थी, खुद से मोहब्बत करवानी थी। मगर फिर भी रिश्ता तो मजबूरी में क़ायम हुआ था। वो अपनी ज़िद पर अड़ी थी। तो आप मुझसे मोहब्बत कर लें, ये मजबूरी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। डेविल ने नरमी से इसके बालों को दुरुस्त करते दोनों शानों पर फैलाते इसे ऑफ़र की थी। नहीं, भला ऐसे भी कोई मोहब्बत होती है? ऐसे नहीं होती, मगर मेरा वादा है मैं मजबूर कर दूंगा। आप मुझसे इतनी ही मोहब्बत करें जितना कि मैं आपसे इश्क करता हूँ। डेविल ने आगे को झुकते इसकी शफाफ पेशानी पर अपना दहकता लम्ब छोड़ते इसे सीने में भींचा था। तभी जेट जोरदार आवाज़ के साथ लैंड हुआ था। आह! हुरैन खौफ से चीखी थी। रिलैक्स, बस हम पहुंच आए हैं अपनी मंजिल पर। इसकी पोछ थपकते वो मोहब्बत से लबरेज लहजे में बोला। इसे बातों में उलझा देने का मकसद ही यही था कि वो इसका ध्यान भटका सके। जेट दूसरी जहाज़ की निस्बत बहुत ही स्लो से मगर बुरे तरीके से लैंड करता था और यही वजह थी कि वो हुरैन का जहन भटका रहा था। डेविल, जेट का बैरूनी गेट खुला था। गार्ड भागकर इसे पुकारता अंदर आने लगा था, जिसे सर्द आवाज़ में टोकते इसने अंदर आने से रोका था।
हुरैन शाह डेविल की गरजदार आवाज़ पर सहमी गुस्से से इसके कंधे पर दांत गाड़े थे। गार्ड फौरन से बाहर भागा था। एक तरफ रुकते वो सर झुका गया। डेविल ने नरमी से हुरैन की पुश्त सहलाई थी। सॉरी जानम, वो अंदर आ रहा था इसीलिए गुस्सा किया। निहायत नरमी और मोहब्बत से इसे बताते वो यूं ही इसे गोद में भरते अपनी बुरे कदम समेट उठाता। सॉरी जानम, वो अंदर आ रहा था इसीलिए गुस्सा किया। निहायत नरमी और मोहब्बत से इसे बताते वो यूं ही इसे गोद में भरे अपने पूरे कदम समेट उठाता। आपको शर्म आनी चाहिए, इतने सारे लोगों के सामने मुझे उठाकर घूमते हुए। प्लीज़ चेयर मंगवा दें। इसके कंधे से सर निकाले हुरैन ने एक आंख खोले पीछे मौजूद भारी नफरी को देखकर डेविल को शर्म दिलाने चाही थी, जिसके होठों से आज मुस्कुराहट अलग ही नहीं हो रही थी। आपके मामले में मैं भला कैसी शर्म इश्का। वो अपने अजली मोहब्बत से चूर शिद्दत भरे अंदाज में इसके कंधे पर लब रखते बोला। तो हुरैन शाह सटपटाई थी। गेट से अंदर दाखिल होते डेविल ने इस पैलेस को गहरी निगाहों से देखा था, जो इस जर्मनी में इसकी पहली मंजिल थी। ये सब कुछ क्या हो रहा है अभी? तुमने इसे क्यों मारा? वो सर दोनों हाथों में गिराए पागलों की तरह चिल्लाई थी। अभी इस पार्ट निगाहों से मिरर से बैक साइड पर देखता रश ड्राइविंग कर रहा था। अनाया के किसी भी सवाल का जवाब देना वो ज़रूरी नहीं समझता था। इस वक्त इसे अनाया को किसी सेफ जगह पहुंचाना था। थोड़ी ही देर में वो एलवी हाउस के गेट पर थे। गेट पहले से खुला हुआ था। वहां मौजूद सब की गाड़ियों को देख अभी समझ गया था कि सब तक खबर पहुंच चुकी है। गाड़ी रोकते वो बाहर निकला था, जहां वयाम, अमन, अजलान, अली शाह और इसकी माँ और भाई अनीर मुतफिकर से खड़े थे। अनाया इसके साथ साथ। अनाया को गाड़ी से निकलता देख वयाम चौंका था। अनाया भाग कर बाप के सीने से लगी थी, जिस पर एक निगाह डाले अबीर उजलत में आके पड़ा था। डैड, मुझे आपको कुछ बताना है, प्लीज़ आप मेरे साथ। चटाख, अभी वो बात मुकम्मल भी नहीं कर सकता था जब अमन का हाथ उठा था और इसके चेहरे पर निशान छोड़ गया था। वहाँ मौजूद सभी लब भी झुके सरों से खड़े थे, सिवाय हया के। हया रोती हुई सर नफ़ी में हिलाते अपने बेटे को देख रही थी। अबीर ने शिद्दत से मुठ्ठियाँ भींची थी। सुर्ख चेहरे से वो जब्त करता फिर से अपने डैड को देखने लगा। मैं कुछ बताना चाहता हूँ आपको, प्लीज़ डैड, एक बार मेरी बात। क्या बोलेगा तू? अब कुछ बचा है बोलने को? अमन इसके सीने पर दोनों हाथ रख के इसे पीछे को धक्का दिए चिल्लाया था। अबीर लड़खड़ाया था। डैड, हुआ क्या है? प्लीज़ मुझे बोलने का मौका दें। अबीर ने झुंझलाहट से कहते अपने सुर्ख निगाह से माँ को देखा था। मॉम प्लीज़ रोए मत, क्या हो गया है यार? मैं ठीक हूँ, देखें आप रो क्यों रही हैं? वो माँ का चेहरा दोनों हाथों के प्याले पे भरते मोहब्बत से चूर लहजे में बोला। तो यार रोती बिलखती इसके सीने से लगी दहाड़े मार मार कर रोने लगी। दूर रहो मेरी बीवी से मिस्टर अबीर। एक जानी का मुझसे और मेरी बीवी से कोई ताल्लुक़ नहीं हो सकता। अमन ने तैश के आलम में बीवी का हाथ थामे इसे खींचकर अबीर से दूर किया था। अमन के सर्द अल्फाज पर अबीर अलवी ने हैरत व बेखैनी से अपने बाप को देखा था, जिनकी आंखों में आज फ़ख्र नहीं, सिर्फ और सिर्फ नफरत थी। इनका कहा लफ्ज़ जानी इसके जहन पर कोड़े की मानन बरसने लगा। डैड, दिल में उठती टी से दबाए इसने बेयकीनी से अपने बाप को देखा था। ये सब झूठ है, मैंने कुछ भी नहीं किया। आप सब मेरा यकीन करें। माथे पर बिखरे अपने शहद रंग बालों को दोनों हाथों से पीछे करते वो बेबसी से चिल्लाया था। इसके लिए लोग नहीं, अपनी फैमिली मायने रखती थी। अगर वही लोग इस पर यकीन ना करते तो अबीर अलवी तो टूट जाता। कैसे यकीन करें? ये देखो, ये तुम ही हो ना इन तस्वीरों में? अमन ने वयाम के हाथ से छीनते लातादाद तस्वीरें इसके मुंह पर मार दी थी, जिनमें वो जुवेरिया के साथ नाजिबा हालत में था। अबीर ने बेयकीनी से इन तस्वीर को देखकर सर नफ़ी में हिलाया था। ये सब झूठ है। अनाया नम निगाहों से इसे देखती नफरत से रुख मोड़ गई थी। ये सब झूठ है तो तुम यही कहोगे अबीर? तुमने इसे मार दिया जान से। पूरी मीडिया पर तहलका मच गया है। तुम्हारे हॉस्पिटल में से जाली डॉक्टर्स की टीम पकड़ी गई है, जो तुम्हारे लिए और तुम्हारे कहने पर काम करती थी। अब तुम कहोगे कि वो सब भी झूठ है? अमन का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो चुका था, जबकि
ابیر ابیر تو ایسے تھا جیسے سناٹوں میں چلا گیا ہوں۔ وحشتناک نگاہوں سے ان تصویروں کو دیکھتا وہ اگلے ہی لمحے جھک پاگلوں کی طرح ان تصویروں کو نوچ نوچ کر پھاڑنے لگا تھا۔ نہیں کیا میں نے کچھ بھی نہیں مارا میں نے اسے، نہیں ہوں میں زانی، سنا آپ سب نے؟ وہ پاگلوں کی طرح چیخ چلا رہا تھا مگر وہاں موجود ہر ایک شخص بے حس ہو چکا تھا، کیونکہ ہر ایک چیز چیخ چیخ کر یہ بات ثابت کر رہی تھی کہ ابیر الوی ایک زانی ہے، ایک قاتل ہے۔ بھائی پولیس کسی بھی وقت آپ کو اریسٹ کرنے آپ سرنڈر کر دیں، میں آپ کو بچا لوں گا۔ انیل بھائی کے پاس جھکا تھا۔ اس نے شفقت بھرے انداز میں اسے سمجھایا، جس نے کاٹدار نگاہوں سے انیل کو دیکھا تھا۔ تجھے بھی لگتا ہے کہ میں نے یہ سب کچھ کیا ہے؟ اس سے کیا پوچھ رہے ہو؟ اب بول دو۔ یہ رپورٹس بھی جھوٹی ہیں جن میں یہ صاف صاف لکھا ہے کہ تم کبھی باپ نہیں بن سکتے۔ یہ خبر باہر نہ نکلے اسی لیے تم نے اس لڑکی کو جان سے ہی مار ڈالا۔ امن نے تیز سے مٹھیاں بھیجتے ایک لفافہ اس کی طرف اچھالا تھا۔ ابھی سن پڑتے دماغ سے یہ سب سنتے ان رپورٹس کو دیکھنے لگا جس پر اس کے ہاسپٹل کا نام لکھا ہوا تھا۔ اس نے بے ساختہ ہی سر نفی میں ہلایا تھا اور ان رپورٹس کو کھولا تھا جن میں واضح لکھا ہوا تھا کہ وہ کبھی باپ نہیں بن سکتا۔ یہ سب جھوٹ ہے، آپ لوگ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ وہ ان رپورٹس کو ٹکڑوں میں پھاڑتا چلایا تھا۔ انایا نے گھبرا کر سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ یہ سب کچھ کتنا اچانک تھا کہ وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر کو کس بات پر یقین کیا جائے۔ اس لڑکی نے خود مجھے فون کیا تھا ابیر، اور اسی نے بتایا کہ تمہارے اس کے ساتھ تعلقات ہیں اور تمہارے باپ نہ بننے کی خبر وہ جان چکی ہے، اسی لیے تم اسے جان سے مارنا چاہتے ہو۔ امن نے بھیگی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ جس بیٹے پر اسے مان تھا وہ اتنا گھٹیا نکلے گا اس نے سوچا تک نہیں تھا۔ اگر وہ لڑکی اپنے منہ سے یہ سب نہ بتاتی تو مجھے کبھی بھی تمہارے اس کالی سچائی پر یقین نہیں ہوتا۔ ابیر نکل جاؤ یہاں سے، آج کے بعد ہمارا کوئی تعلق نہیں تم جیسے درندے سے۔ انیل آگے بڑھا تھا، باپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتے وہ ابیر کی طرف بڑھا تھا جو سرد نگاہوں سے ان سب کو دیکھتا باہر کی طرف لپکا۔ حیا بری طرح سے رو کر ہلکان ہو رہی تھی، مگر آج ابیر الوی ماں کو چپ کروانے کا حق بھی کھو چکا تھا۔ بھائی آپ ایسے نہیں جا سکتے، آپ سرنڈر کر دیں پلیز۔ وہ جو ہی گیٹ سے باہر نکلا انیل بھاگتے ہوئے اس کے پیچھے آیا تھا۔ ابیر نے قدم روکے، سپاٹ نگاہوں سے سامنے سے آتی پولیس وین کو دیکھا تھا۔ ابیر الوی کبھی بھی قائروں کی طرح سرنڈر نہیں کرے گا۔ جتنے الزام مجھ پر لگے ہیں، جب تک یہ سب الزام میں خود سے اتار نہ دوں میں چین سے نہیں بیٹھ سکتا۔ ہر تاثر سے آری سپاٹ چہرے میں کہتے وہ تیزی سے بھاگا تھا۔ رک جاؤ، کوئی شوٹ نہیں کرے گا۔ پولیس وین سے نکلتے آفیسرز کو اپنے بھائی پر گن تانے دیکھ وہ چلایا تھا، نو سر ہمیں آرڈرز ہیں، اگر ڈاکٹر ابیر سرنڈر نہیں کریں گے تو ہمیں مجبوراً انہیں شوٹ کرنا پڑے گا۔ ان میں سے ایک نے اونچی آواز میں انیل کو بتایا تھا۔ اس کے ساتھ ہی فضا ٹھا کی آواز سے گونج اٹھی تھی۔ آہ! دائنی ٹانگ پر گولی لگنے کے سبب وہ درد سے چلایا تھا۔ خون آلود نگاہوں سے نیچے اس نے گہری سانس بھری اور پھر سے بھاگا تھا جب ایک دوسری گولی اس کے کندھے پر لگی تھی۔ رک جاؤ، خدا کے لیے مت مارو میرے بیٹے کو۔ ابیر! حیا گولیوں کی آواز سن کر چیختی ہوئی پاگلوں کی طرح باہر کو بھاگی۔ جب اچانک ان کا سر بری طرح سے چکرایا تھا، وہ حواس کھوتے منہ کے بل زمین پر گری تھی۔ تبریز کافی دیر خاموشی کے بعد ماں کی لرزتی ہوئی آواز پر وہ ہوش میں لوٹا تھا۔ ہنکارا بھرتے اسے بولنے کی اجازت دی تھی۔ آپ نے مجھے معاف کر دیا؟ دل میں ایک خوف سا بیٹھ گیا تھا جب ہی اس نے گھبراتے ہوئے پوچھا تھا۔ ابھی سوچنا شروع کیا ہے، تفصیل سے سوچ کر بتاؤں گا۔ شرارت سے لب دبائے وہ پیچھے ہوا تھا تو ماں کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا تھا۔ ڈر کیوں رہی ہو جانب؟ میرا مطلب ہے کہ ابھی تو آپ کو دیکھوں گا، سراہوں گا، پھر معافی کے بارے میں سوچیں گے۔ اس کے کان میں گمبھیرتا سے سرگوشی نما آواز میں کہتے اس نے ہونٹ اس کے کان کی لو پر رکھے تھے۔ یو آر لوکنگ سو ہاٹ ڈارلنگ، آئی ایم امپریسڈ۔ ماں کے دونوں ہاتھ اپنے کندھے پر رکھتے اس نے ناک سے ناک مس کرتے محبت بھری سرگوشی کی، جس پر اس کے چہرے پر ایک شرمیلی سی مسکراہٹ امٹی تھی۔ تبریز اسے تامے ایک طرف لگی میز پر پہنچا تھا اور چیئر پیچھے کرتے نرمی سے چیئر پر بٹھایا تھا۔ پتہ ہے کتنا ڈر گیا تھا میں تمہارے وہ لیٹر پڑھ کر، ایسا لگا جیسے سانس تھم گئی ہو، اوپر سے باقی کی کسر تمہاری سانس
کا مان زیادہ نے پوری کر دی تھی۔ جم کر کلاس لگائی ہے آج موم نے، سر جھٹک کر وہ اسے کھانا سرو کرتے جلے دل سے بولا تھا، جس پر وہ بے ساختہ ہی کھلکھلائی تھی۔ زیادہ دانت مت نکالو، ابھی تمہارا حساب باقی ہے، اس نے گھور کر ماہا کو دیکھتے اسے یاد دلایا تھا، جس پر وہ پھر سے رونی شکل بنائے اسے دیکھنے لگی۔ ہا ہا ہا، شکل دیکھو اپنی، رونے کی ضرورت نہیں ہے، فی الحال کھانا کھا لو، تبریز نے مسکراتے ہوئے کہا اور پلیٹ اس کے آگے رکھی، جس پر وہ دھیمی مسکان سے اسے دیکھتے ہوئے کھانا کھانے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں کھانا کھانے کے بعد تبریز اسے خود سے لگائے وہ روم کی طرف بڑھا تھا۔ یہاں آؤ، وہ اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنے قریب بیڈ پر بٹھائے دیکھنے لگا، جس کا چہرہ جھکا ہوا تھا۔ مجھے اتنا غصہ، اتنا خفا ہونے کا کوئی حق نہیں ہے، آئی ایم سوری جانم۔ کانوں کو ہاتھ لگائے وہ معذرت خواہ لہجے میں بولا، پلیز تبریز آپ یہ سب مت کریں، مجھے اچھا نہیں لگ رہا، وہ بے چینی سے بولی تھی۔ فوراً سے اس کے ہاتھ تھامے تھے۔ پھر کیا اچھا لگتا ہے آپ کو؟ وہ شریر لہجے میں بولتا اس کی گود میں سر رکھ گیا تھا۔ آج کافی عرصے کے بعد ماہا یہ سکون اپنے روم روم میں محسوس کر رہی تھی۔ اس نے نرمی سے تبریز کے بالوں میں انگلیاں چلائی تھیں، جس پر وہ پرسکون ہوا۔ کافی دیر وہ باتوں میں لگے رہے۔ جب اس کے گود میں سر رکھے ہی تبریز گہری نیند میں اتر گیا تھا۔ ماہا اس کا سوتا محسوس کرتے نرمی سے اس کی پیشانی سے بال سمیٹے اس کی پیشانی پر اپنا نرم لمس چھوڑتے بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ ڈاکٹر پلیز جلدی بتائیں، رپورٹس کب تک آئیں گی؟ مجھے ایمرجنسی میں گھر جانا ہے۔ عنایت نے عجلت بھرے انداز میں لیڈی ڈاکٹر کو مخاطب کیا تھا، جو کافی سنجیدگی سے اسے دیکھتی گہری سانس بھرنے لگی۔ میم پیشنس رکھیں، رپورٹس آنے میں وقت تو لگتا ہے، گیو می 5 منٹس۔ ڈاکٹر نے اس کی زرد پڑتی رنگت کو دیکھ کر مسکرا کر پیشہ ورانہ انداز میں کہا تھا۔ عنایت گھبراہٹ بھرے انداز میں ہاتھ مچلنے لگی۔ عنایت کے جانے کے بعد ہی وہ دوست سے ملنے کا کہہ کر ہاسپٹل آئی تھی، کیونکہ جو احساس وہ محسوس کر رہی تھی وہ کچھ الگ تھا۔ جو تبدیلی اسے اپنے اندر محسوس ہو رہی تھی وہ کسی ڈرنک کا اثر ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ اپنے ہی خیالوں میں گم تھی جب ڈاکٹر نے اسے مخاطب کیا تھا، کیا آپ میرڈ ہیں؟ ایک نرس رپورٹس ڈاکٹر کو تھاما کر ان کے روم میں نکل گئی تھی۔ جی، عنایت نے گھبرا کر خشک پڑتے ہونٹوں پر زبان پھیری کہا تھا۔ ڈاکٹر نے مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ آپ کے ہسبینڈ کا نیم؟ شاید وہ اپنا شک دور کرنے کو پوچھ رہی تھی۔ علیحان شاہ نام ہے ان کا، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ اب کی بار وہ گھبراہٹ پر برہم کا پردہ ڈالے سختی سے بولی تھی، جبکہ ماتھے پر پسینے کے ننھے ننھے سے قطرے نمایاں ہو رہے تھے۔ سوری اگر آپ کو برا لگا ہو، میں تو بس ایسے ہی پوچھ رہی تھی۔ ویسے کنگریچولیشنز مسٹر شاہ۔ ویسے کنگریچولیشن مسز شاہ، آپ ماں بننے والی ہیں۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر اسے مبارکباد دیتے عنایت کے سر پر بم پھوڑا تھا، جس کی سیاہ آنکھیں خوف سے زیر اثر مزید گہری ہوئی تھی۔ اسے اپنا آپ کسی گہری کائے میں گرتا محسوس ہوا تھا۔ حسین چہرہ ایک ہی لمحے میں تاریک پڑ گیا تھا۔ کیا ہوا، آپ خوش نہیں ہیں؟ ڈاکٹر نے تعجب سے اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر پوچھا تھا۔ نہیں، میں بہت خوش ہوں، پلیز آپ رپورٹس مجھے دے دیں، وہ دہشت زدہ کی کیفیت میں لرزتے وجود سمیت بمشکل سے بولی تھی۔ ڈاکٹر نے رپورٹس اس کے حوالے کی۔ وہ اسے کچھ ہدایت دینے لگی تھی، مگر وہ بنا سنے عجلت بھرے انداز میں ان کے روم سے نکل گئی تھی۔ حیرت ہے، لگ ہی نہیں رہا کہ اسے خوشی تھی اپنی ماں بننے کی۔ شاید ہسبینڈ سے جھگڑا ہوا ہو۔ خیر مجھے کیا؟ ڈاکٹر عنایت کے رویے پر خود سے ہی بڑبڑاتے سر جھٹک کر اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔